बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, खुश आमदीद एंड वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू, गुड आफ्टरनून टू ऑल ऑफ़ यू। और हंसते मुस्कुराते हुए चेहरों के साथ आपको हम वेलकम करते हैं वीकेंड एट होम में। पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप देख रहे हैं और हमेशा की तरह चेहरे पे मुस्कुराहट होना ज़रूरी है। मौसम में जो है तब्दीली बिल्कुल नहीं आई है, लेकिन यस उम्मीद बाकी है। और वेदर फोरकास्ट के अकॉर्डिंगली मैं पता है गूगल करके बैठ के अगले 2-3 हफ्तों का भी वेदर फोरकास्ट, आप मेरे हंसेंगे सारे, मेरे लिटरली मेरी बेटी भी फ़ोन को जब चेक करती है तो वो हंसती है कि मैंने अगले 3 हफ्ते का भी वेदर फोरकास्ट निकाला होता है। लेकिन इंशाल्लाह आइंदा आने वाले हफ्तों में मेरे ख्याल में दिनों में मुझे कहा जा रहा है, मैं अभी कुछ कह नहीं सकती, हो सकता है आइंदा, ज़ाहिर बात है बारिश है, मौसम की जो तब्दीली है वो पूरा एक निज़ाम है। सो हम सिर्फ दुआ कर सकते हैं। मैं तो कहती हूँ आइंदा आने वाले लम्हों में बारिश हो जाए तो ज़रा मौसम में थोड़ा सा जो है शिद्दत गर्मी में कमी आ जाएगी इंशाल्लाह ताला। बट जी इंशाल्लाह होपिंग फॉर द बेस्ट। लेकिन अपना ख्याल रखें और जितना हो सके गर्मी में दोपहर के वक्त कम से कम निकलें और अपनी रूटीन को बैलेंस करने की कोशिश करें। और ख़वातीन और हज़रात, जैसा कि आपको मालूम है कि बजट जो है वो पेश किया गया, उसमें बहुत सारी, कल पेश किया गया और उसमें बहुत सारी जो है पॉजिटिव चेंजेस देखने को मिली, जहाँ पे हम बहुत सारी, ऑब्वियसली हमने करंट अफेयर्स और टॉक शोज़ में बहुत सारी हमने गुफ्तगू एनालिसिस देखा और सब ने इसको बहुत सराहा। लेकिन मैं ये समझती हूँ, मैंने सोचा हुआ था कि प्रोग्राम में इस हवाले से बात करेंगे कि फ़िल्म इंडस्ट्री को बजट में जिस तरीके से रिकग्नाइज़ किया गया और जिस तरीके से इंडोर्स किया गया और कहा गया कि टैक्स फ्री करना है और बहुत सारी ऐसी शिकें और बहुत सारे ऐसे क्लॉजेज़ और बहुत सारी ऐसी बातें फिल्म इंडस्ट्री में यंगस्टर्स को प्रमोट करने के लिए। और आप ये देखें कि किसी भी माशरे में हम एंटरटेनमेंट जो है, माशरा जब तब तक मुकम्मल नहीं होता जहाँ पे हम स्पोर्ट्स की बात करते हैं, जहाँ पे हम और इतनी सारी चीज़ों की बात करें, वहाँ पे एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री प्लेज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल आपके कल्चर को प्रमोट करने के लिए इंटरनेशनली। तो फिल्म इंडस्ट्री को एक स्टैचर देना, जिस तरह आपको मालूम है कि PTV में भी एक फ़िल्म डिवीज़न का आगाज़ किया गया फिल्म्स को प्रमोट करने के लिए, तो मैं समझती हूँ बड़ी खुशाइन बात है। और मैंने ये सोचा कि जी हमें यंगस्टर्स को, जितने भी फिल्म मेकर्स हैं या जितने भी फिल्म इंडस्ट्री और शोबिज़ और एंटरटेनमेंट और इंफोटेनमेंट इंडस्ट्री से रिलेटेड लोग हैं, उनके लिए जो है ये बड़ी पॉजिटिव बात है कि दे कैन एंड दे विल इंशाल्लाह पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स द इंडस्ट्री और सोसाइटी में अपना एक अहम किरदार अदा करेंगे। अच्छा जी, PTV होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे तो हमने वीडियो टीज़र दे दिया, साथ ही साथ जो है शेफ़ अनम क्या कर रही हैं, ज़रा उनको भी वेलकम करेंगे। और सादिया भी हमारे साथ मौजूद हैं। पहले मेरे ख्याल में सादिया को वेलकम करते हैं क्योंकि बहुत अरसे बाद सादिया अरशद से मुलाकात हो रही है। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और मैं ये कह रही थी पिछले कोई, पता नहीं, मुझे लग रहा है कोई 100 साल बाद मुलाकात हो रही है। मुझे भी ऐसा ही लग रहा है ऑनेस्टली। और आज सबको देख के, सबसे मिलके इतना अच्छा लगा ना, वैसे लगता है ना ये जस्ट बैक टू योर होम, PTV होम, यू आर जस्ट बैक टू योर ओन। आप गायब कहाँ थी पहले ये बता दें। मैंने तो इंट्रो दे दिया था पिछले हफ्ते, जितने दिन आप गायब रही, यानी मतलब ऑब्वियसली यू हैड टू गो समवेयर, तो क्या कमिटमेंट्स थी? एक्चुअली मुझे किसी काम से ज़रा जाना पड़ा, तो जहाँ गई हुई वहाँ भी बड़ा मुझे वार्म वेलकम मिला। बड़ा अच्छा लगता है ना, आप पाकिस्तान के डिफरेंट शहरों में जब जाते हो तो वहाँ भी लोगों से इंटरेक्ट करते हो, बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन जब आप अपने शहर वापस आते हो तो तब उससे भी ज़्यादा अच्छा लगता है, वो एक मज़ा भी आता है। और यहाँ पे जो मैं जब मिस करती हूँ ना कोई भी शो या यहाँ पे ना आना, तो वो एक उदासी सी भी होती है। ऐसा ही है, बट वी मिस्ड यू एंड वेलकम बैक वंस अगेन। मैंने तो इसलिए इंट्रो में पहले भी प्रोग्राम्स में कहा था कि भाई सादी अरशद नहीं मौजूद हैं, तो वो कमिटमेंट की वजह से। आपका प्यार है। और मैं जो प्यार का एक और वो रंग देख रही थी, ये देखे, देखो जरा, है ना। अच्छा, हम एंटर हुए तो पहले ही मोहसिन जाफर साहब ने कहा और सारी टीम कह रही थी कि फिर कलर एक ही है, कजन है एक दूसरे के, ये कलर, ये बड़ा भाई है वो छोटा भाई। ये हमारा एक, मैं हमेशा कहती हूँ सच अ कोइंसिडेंस, सच अ कोइंसिडेंस, कितना प्यारा कोइंसिडेंस। ऐसा ही है, क्योंकि एक दूसरे से प्यार, पॉजिटिव वाइब्स और पॉजिटिविटी, मैं समझती हूँ ये चीज़ें जो हैं इन्वायरमेंट फ्रेंडली करती हैं। अच्छा जी, एक और इन्वायरमेंट फ्रेंडली की बात करें तो वीकेंड एट होम की एक और फैमिली मेम्बर है उस पार काउंटर के, और हंसती मुस्कुराती भी नजर आ रही हैं, तो जरा उनको भी वेलकम करें। और आज क्या कुछ बनने वाला है हम जानेंगे शेफ अनम से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आपकी दुआएं। अनम, क्या कुछ होने वाला है? आज हम बना रहे हैं जिंगर बर्गर्स बनाएंगे, साथ में हम मैंगो मार्गरीटा बना रहे हैं एंड स्वीट एंड स्पाइसी जो है हम चिकन विंग्स बनाएंगे। एक्सीलेंट, बिल्कुल सही। अच्छा, विंग्स का प्रॉब्लम ये खाए नहीं जाते सही तरह, उसके लिए जो है ना आपको अकेले कमरे में बंद होके खाना पड़ता है। तो कोई बात नहीं, वो थोड़ा थोड़ा वो अगर आप किसी के सामने खा रहे हैं तो थोड़ा फोक से खा लें,
थोड़ा नाइफ से उसको काटने की कोशिश कांटे करें। से कोई नहीं खा सकता, लेकिन खा सकते हैं, अगर आप चाहें तो बीच बीच में से खा सकते हैं। और होते जायके में सबसे बेस्ट है, सबसे बेस्ट लेकिन होते मुझे लगता है नीयत भी नहीं भरती और पेट भी नहीं भरता। बिल्कुल ठीक ट्रू। कहा। लेकिन अब मजे के हो ना, जिस तरह मुझे पता है शेफ अनम जो है हमारी बड़ी जबरदस्त शेफ हैं। अब यकीन करें कि उस वक्त आपको ना बंदा कहता है यार मुझे कोई देख ना रहा हो, बस अब बस खा जाओ। एक आम ख़वातीन हज़रात और एक विंग्स, हो सकता है एक आधी कोई और डिश भी मुझे याद आ जाए, ये तन्हाई में खाने वाली चीज़ें। और आम भी आजकल सीज़न में आए हैं, आई एम सॉरी, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, ये बंद ऐसा कमरे ही में है। आराम से आप खाएं, क्योंकि वरना जो है ना वो एक तस्कीन महसूस नहीं नहीं होती। होती। अच्छा How जी, true. हमारी बातचीत तो जारी है। सच सादिया, लोगों ने कहना है कि कोई हम सेगमेंट की बात नहीं कर रहे हैं, तो फिर आइंदा आने वाला हफ्ता कैसा है ये बताइएगा। बिल्कुल जी, अभी बता देते हैं। और जैसे आप शुरू में ही थोड़ी सी पॉजिटिविटी की बात की थी, और अल्हम्दुलिल्लाह कुछ सियारे हमें कुछ ऐसा ही रंग बता रहे हैं। तो आगाज़ हम करते हैं जी एरीज़ वालों से। आगाज़ में ही एरीज़ वालों की अगर बात करें तो बड़ी अच्छी और अच्छी वाइब्स ही इनको मिलेंगी। सबसे पहले तो बात करते हैं इनकी पर्सनल इमोशनल लाइफ से रिलेटेड। जो लोग सिंगल हैं, मैं हमेशा कहती होती हूँ रेडी टू मिंगल, बड़ा अच्छा प्लैनेट बैठा हुआ है, वीनस है। सो जो लोग सिंगल हैं, शादी, मंगनी, रिलेशन, बड़ी पॉजिटिविटी मिलेगी, बशर्ते कि मैं हमेशा कहती थी नीयत सही रख के चलिएगा, क्योंकि ये वक्त वो वक्त भी है जहाँ पे अगर आप समटाइम्स होता है ऐसे ज़रा फ्लर्टियश मूड में ज़रा कुछ लोग ज़रा रहते हैं तो उनको थोड़ी सी मिल जाएगी गड़बड़। सो अगर आप बाकायदा नियत करके ऐसी कोई प्लानिंग करते हैं शादी वगैरह के हवाले से, तो इट्स अ वेरी वेरी पॉजिटिव टाइम। एक तो अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ बहुत अच्छे मामलात रहेंगे। दूसरा, इस वक्त में इनके अगर कोई नया बिजनेस प्लान करना चाहते हैं, ऐसे बहुत से मौके मिलेंगे। जॉब वाले लोगों को भी मिलेंगे, बिजनेस वाले लोगों को भी मिलेंगे। फिर अगर आप लोग ट्रैवल करना चाहते हैं, जिसको हम शॉर्ट ट्रिप कहते हैं, शॉर्ट ट्रिप ट्रैवलिंग में भी अच्छा है। और अगर आपका काम, इसको हम कहते हैं हवाई रिस्क होता है ना, जिसमें आप कोई स्टॉक का काम कर रहे होते हैं, कोई करेंसी का काम कर रहे होते हैं, कुछ भी जिनके इस टाइप के काम होते हैं, और फिर जो हवा में ही ट्रैवल कर रहे होते हैं, तो उन लोगों के लिए भी ये वक्त बेहतरीन है। सो इट्स अ सजेशन एज वेल, क्योंकि देखिए वक्त भी कभी कभी मिलता है, अल्लाह ताला ने ऐसे वक्त भी कभी कभी बनाए होते हैं, तो उस वक्त से भरपूर फ़ायदा भी उठाना चाहिए। तो एरीज वालों के लिए तो ये बड़ा बेहतरीन टाइम है। सही। फिर आ जाते हैं जी टॉरियंस की तरफ। टॉरस आप लोगों के लिए अच्छा वक्त है। ये वक्त आप लोगों को, इसको हम कहते हैं कि नेम फेम स्टेटस भी हाई करता है। सही। अच्छे कर्म किए हों तो अच्छी चीज़ें आती हैं। कहते हैं ना गुड डीड्स एंड बैड डीड्स दोनों ही ये वक्त सामने लेकर आते हैं। एक प्लैनेट होता है जिसको हम कहते हैं सैटर्न, ठीक है, तो ये उसकी रेट्रोग्रेशन है। यहाँ पे इस चीज़ का थोड़ा सा इन लोगों को ख्याल करना है, जिसको हम कहते हैं सेहत के हवाले से। अगर पास्ट में कोई बीमारी, कोई तकलीफ, कुछ भी इशू था, वो यहाँ पे सामने लाके खड़ा कर देता है, तो उसको इग्नोर नहीं करना है, चेक करना है मामलात को। डॉक्टर के पास जाए तो हम लोग खुद नीम हकीम खतरा है जान तकरीबन माशाल्लाह सारे बने होते हैं, तकरीबन सब बने हुए होते हैं। तो बराहे करम डॉक्टर्स के पास जाइए और उसको देखिए, उसको इन्वेस्टिगेट कीजिए। खुद से सेल्फ ट्रीटमेंट की तरफ मत जाइएगा, वो चीज़ पे तो सी गड़बड़ भी करेगी। और यहाँ पे इस चीज़ को देखते हुए एक तो इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना। दूसरा, ये वक्त आपके फाइनेंसिस के हवाले से बहुत, जो रुके हुए काम होते हैं, पैसे होते हैं, जिनके कोई लिटिगेशन होते हैं, यानी कि अदालती मामलात होते हैं, कोर्ट कचहरी के मामलात होते हैं, वो यहाँ पे सॉर्ट आउट होंगे। फिर से कहूँगी बशर्ते कि आप हक पे हों, और ये वाले मामलात आपके अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे होंगे। फिर जो लोग लग्जरीज की तरफ जाते हैं, कोई नई गाड़ी, कोई नई चीज़, जो भी आप लोग के साहिब हैसियत होते हैं, जिस भी आपकी हैसियत, जिस तरह की भी आपकी हैसियत होती है, वहाँ पे भी आपको फ़ायदे होंगे। सो इन शॉर्ट ये वक्त आपको इस तरह के मामलात में देगा बेनिफिट। फिर ट्रैवलिंग के हवाले से इन लोगों को भी, जिससे हम होता है कोई पासपोर्ट, कोई वीज़ा, कोई इशू, कोई कागजात, इस टाइप के जितने भी इश्यूज़ होते हैं, वहाँ पे भी अल्लाह के हुक्म से आसानी ही रहेगी। अच्छा जी, फिर आ जाते हैं हम जेमिनाइज वालों की तरफ। जेमिनाइज आप लोगों के होंगे बिला वजह के इखराजात, और ये वो इखराजात भी होते हैं समटाइम्स टू गिव प्लेजर टू योरसेल्फ, यानी कि बैठे बैठे ऑनलाइन शॉपिंग कर ली, बैठे बैठे कुछ भी कर लिया। और ये जेमिनाइज की खास तौर पे एक बहुत बड़ी एक आप समझ लें, इसको हम कहते हैं करेक्टरिस्टिक्स भी होते हैं, वन ऑफ द देयर करेक्टरिस्टिक्स एज वेल, यानी कि ऐसे बैठे बैठे बस ये भी कर लिया और वो भी कर लिया, देखा बिला वजह जरूरत नहीं भी है, जरूरत नहीं भी होती, तो ये खर्चे करते हैं। ये इनकी एक माशाल्लाह शुरू किया भाई, अभी मैं अपने सितारों के बारे में बात करूंगी, फिर करेंगे इस बारे में। ये एक इनकी वैसे बाय द वे खसूसियत भी होती है। अच्छा, थोड़ा सा जिन लोगों को आईसाइट या ENT से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होते हैं, नाक कान गला, जी, वो थोड़ा सा इस टाइम पे ख्याल रखें। ये इसको हम कहते हैं कि
कोई भी इन्फेक्शन, कोई चीज़, जिनकी आई साइड वीक होती है मज़ीद वीक हो सकती है, यानी कि इस टाइप के छोटे छोटे इश्यूज़ आते हैं, दे नीड टू बी केयरफुल। बाकी इट्स अ गुड टाइम, इस वक्त में आपको कोई नई चीज़ का मिलना, शोहरत का मिलना, नए काम का आना, और ख़ास तौर पे इंटरनेशनल जिनको फेम होता है ना ऑलरेडी, उनको मज़ीद फेम मिलता है। तो उसमें क्या होता है कि आपके जो ओपोनेंट्स होते हैं, आपके जो दुश्मन होते हैं, समटाइम मैं कहती होती साथ बैठा हुआ शख्स जिसको हम बड़ा अपना दोस्त समझ रहे वो होते हैं, शायद ज़्यादा खतरनाक हो। बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। सो दे नीड टू बी केयरफुल। बाकी इट्स अ एक्सीलेंट टाइम, आपको इस वक्त मज़ीद अच्छे मामलात मिलेंगे, लेकिन अंदर ही अंदर पता नहीं किसी बात का डिप्रेशन, गम, फियर हर वक्त रहेगा, वो साथ साथ चलेगा। सही। उसको जितना आप अपनी ज़िंदगी से निकाल के चलेंगे उतना अच्छा। लव लाइफ इस वक्त इनकी बड़ी अजीब सी चल रही होगी, रिश्ता बनेगा टूटेगा, बनेगा टूटेगा, और वो भी इनका सेल्फ फियर होगा। सो इस मामले में ये थोड़े से रहे मोहतात, नहीं कोई बात बन रही है लेट इट गो, गैप दे दे, लड़े ना, अपने आप से ना लड़े, ये दूसरे से लड़ने के बजाय इस वक्त अपने आप से लड़े होंगे, सो उसको गैप देते, इट्स ऑल राइट, थिंग्स विल बी फाइन। और मैं इसको थोड़ा सा अगर लंबा बता दूं तो कुछ जुलाई को भी गुजार ले तो अगस्त में बेहतरी आ जाए। सही, इंशाल्लाह। अच्छा जी, फिर आ जाते हैं जी कैंसेरियंस। कैंसेरियंस अच्छा टाइम है, बेहतरी का टाइम है। ये ना इस वक्त आइसोलेशन में जाएंगे जितने भी कैंसेरियंस हैं, मी टाइम, हर कोई इस वक्त इनको लगेगा मेरे खिलाफ है। और बहुत से कैंसेरियंस जो जॉब में हैं, ये टाइम है इनकी स्विचिंग का, यानी कि अगर जॉब कर रहे थे तो काम आ जाएगा, अपना काम आ जाएगा। सेल्फ सर्विसेज, जो सर्विस प्रोवाइड करने वाले लोग नहीं होते, उनको खास तौर पे इस वक्त थोड़ी सी डिस्टर्बेंस आएगी। एक मशवरा है, खुद से जॉब की स्विचिंग पे ना जाएं, जिनको बड़ा वो कॉन्फिडेंस होता है और एक होता है ओवर कॉन्फिडेंस, मैं बहुत शय हूँ, वो वाली चीज़ बहुत ज़्यादा आएगी। तो मैं यहाँ पे सिर्फ ये कहूँगी कि प्लीज़ इस वक्त ऐसा कोई काम ना करें। फिर एक होता है जिसको हम कहते हैं आपका पर्सनल बर्थ चार्ट, कोई अगर ऐसी अपॉर्चुनिटी मिल रही है प्लीज़ पर्सनल बर्थ चार्ट बनवाएं, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग होती है, आपको एक जनरल गाइडलाइन मिल रही होती है। ट्रैवलिंग यहाँ पे बहुत अच्छी आ सकती है, जिनका काम ट्रैवलिंग से रिलेटेड है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते, कोई ऐसा काम करते हैं अपने मुल्क में बैठे हुए, किसी मल्टीनेशनल कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, कुछ भी ऐसा कर रहे हैं, एक्सीलेंट टाइम उनके लिए बहुत अच्छा है। उसी में रहते हुए अपनी चीज़ को एक्सपैंड करें। और जो लोग कारोबारी हजरात हैं उनके लिए तो है ही बहुत अच्छा, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा, यानी कि एक होता है कि मैं इतना काम है उसको मैं इतना बढ़ा लूं, वो चीज़ अभी नहीं होगी। होल्ड ऑन, बढ़ जाएगा, टाइम लगेगा, एक्सपैंड नहीं करना, एक्सपेंशन अभी की वो तरफ वाला एक बड़ी छलांग ना मारे, सही, थोड़ा सा ज़रा हौसला रख के, कहते ना हाथ हौला रख के। उसके बाद आ जाते हैं जी लियोज। लियोज आप लोगों के लिए अच्छा टाइम है, बेहतरी का है। थोड़ी सी आपको हर चीज़ में इस वक्त लगेगा हर्डल है, परेशानी है, और परेशानी भी किस तरह की होगी, जो इसको हम कहते हैं समटाइम्स साइकोलॉजिकल होती है, वो ग्राउंड रियलिटीज़ पे नहीं होती है, मगर खुद से इंसान उसको महसूस ज़्यादा कर रहा होता है। वो मैंने जिस तरह भी बोला था सैटर्न रेट्रोग्रेड है, इट्स ओके। यहाँ पे इनको एक और मशवरा है, जिस हद तक हो सके आप इसको हम कहते हैं सदका बला को टालता है, ठीक है। और ये तो वैसे सबके लिए होता है, मगर इन लोगों के लिए ख़ास तौर पर मैं सकत कहूँगी, जब आपको लगे कोई ज़्यादा किसी ट्रबल, मुश्किल, परेशानी में आ गया, तो उसको थोड़ा सा, जितना आप करते हैं उससे थोड़ा सा ज़रा ज़्यादा कर ले। अल्लाह ताला के साथ भी ना ये तिजारत होती है, आप करें, अल्लाह ताला आपको और देता है। कहते हैं जो चीज़ बांटो उतनी ही मिलती है, शायद ज़्यादा, बल्कि यकीनन ज़्यादा मिलती है। आप खुशी आप किसी के साथ बांटे ना, किसी का गम बांटे, अल्लाह ताला आपके गम को उतना ही हल्का कर देता है, ठीक है। आप प्यार जिसके साथ बांटो, अल्लाह ताला आपको उतना ही उसके एवज में प्यार देता है। आप पैसे को बांटो, अल्लाह ताला उतना ही पैसा देता है। अच्छा, तो यहाँ पे एक तो ये चीज़ इनके साथ होगी। दूसरा, जो इनकी इमोशनल लाइफ है, जो इनके रिश्ते कहीं ना कहीं खुदा ना खास्ता एज पॉइंट पे आए हुए, लगता है कि बस पता नहीं आज है कि नहीं है, गुस्सा, शिद्दत, जज्बाती बहुत ज़्यादा रहेंगे। थोड़ा सा यहाँ पे ज़रा अपने मूड स्विंग्स को थोड़ा सा कम कर ले, गुस्सा, एग्रेशन थोड़ा सा ज़्यादा आएगा। ये इस वक्त टेम्परेरी फेज़ है। अगर कोई रिश्ता एज पॉइंट पे आया हुआ है तो उसको मैं हमेशा कहती थी अपनी कंपैटिबिलिटी चेक कराएं। एक ही वक्त में दो लोगों के जायचे बनते हैं, फिर बेहतर बताया जा सकता है कि आइदर ये टेम्परेरी फेज़ है या खुदा न खास्ता किसी मामले का, किसी रिश्ते का एंड होना है। इसी तरह से जो लोग नए रिश्तों में, क्योंकि इनके लिए नए रिश्ते भी इस वक्त में बहुत आएंगे और शायद एक से ज़्यादा आए, तो वहाँ पे भी सेम यही बात होगी। और पुराने रिश्तों में पैचअप का भी टाइम है। सो ये एक इनके लिए ना ट्रिकी सा टाइम है, वेरी ट्रिकी टाइम। तो कन्फ्यूजन्स बहुत ज़्यादा रहेंगे। सो कन्फ्यूज ना हो, सोल्यूशंस की तरफ जाएँ। फिर आ जाते हैं जी वर्गोज। एक्सीलेंट टाइम, मैं इसको कहूँगी ब्रावो, बहुत बेहतरीन टाइम है। बहुत सी चीज़ें आगे की तरफ जाएंगी, बेहतरी आएगी, सॉल्यूशंस निकलेंगे। सिर्फ एक ही मशवरा है इनको,
लाई लगना बने, जिसको हम पंजाबी में कहते हैं ना लाई लग, सही। इसकी ना सुनो उसकी ना सुनो, वो करो जिस वक्त अपनी अकल कहती है। इनकी सिक्स सेंस भी अच्छी होगी, इनके अंदर इस वक्त स्पिरिचुअलिज्म जिसको हम रूहानियत कहते हैं वो भी आएगी, कोई रूहानी मजहबी सफ़र भी आ सकता है। अच्छा, फिर दूसरी अच्छी बात है कि इनकी पर्सनल इमोशनल लाइफ इस वक्त बड़ी अच्छी बेहतरीन जा रही होगी। इसीलिए मैंने कहा दूसरे के मशवरे की बजाय अपनी अक्ल और जहनीत के साथ चलें तो इनकी लाइफ इस वक्त बेहतरीन है। बहुत से लोग इस वक्त ऐसे भी होंगे वर्गोज़ में जिनकी लाइफ में इस वक्त ना एक से ज़्यादा कोई रिश्ता, एक से ज़्यादा कोई मामलात, कोई ऐसी चीज़, कोई ऐसा मामला भी ऐसा। हाँ, इनको बर्डन बहुत मिलेगा, जैसा घर की जिम्मेदारी, घर नया लेना है, ये करना है, कोई नई चीज़, कोई नया मामला, एक्सपेंडिचर्स बहुत ज़्यादा रहेंगे। दैट्स ऑलराइट, उसको ज़रा आहिस्ता आहिस्ता करके मैनेज करें, बहुत ज़्यादा बर्डन ना लें। मगर इनके लिए नए मामलात हैं, नई चीज़ें हैं, नई राहें हैं, बहुत कुछ नया नया है और अभी शुरुआत है, आगे बहुत से अच्छे मामलात मिलते चले जाएंगे। ये तकरीबन पूरा साल ही इनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा बेनिफिशियल है। एक्सीलेंट। अच्छा, मैं चाह ये रही थी पहले, वरना तो ब्रेक हम लेते हैं, वैसे आपको हम एक घूंट पानी पिलवा देते हैं। मैं पानी नहीं पीती, आप कंटिन्यू करें, इसलिए क्योंकि मैं चाहती हूँ कि तसलसल में ताकि हो जाएं सारे सेगमेंट्स, उसके बाद फिर मैंने एक दो सवालात भी आपसे करने हैं जरा। कोई बात नहीं। अच्छा जी, लिब्रास की तरफ आते हैं। लिब्रास, आप लोगों की जो पर्सनल इमोशनल लाइफ है इस वक्त बड़ी बेहतरीन रहेगी। जो लोग रिश्ते करना चाहते हैं, रिलेशनशिप्स में हैं, शादी मंगनी रिश्ता, बड़े अच्छे मामलात रहेंगे। लेकिन इसको हम कहते हैं कि कुछ लोग ऐसे भी इस वक्त आपकी ज़िंदगी में आते हैं जो कि बिल्कुल बेईमानी होते हैं। सही। यू नीड टू चूज़ वाइजली। इधर उधर के लोग बहुत आएंगे, बड़ी मिक्सअप सी सिचुएशन रहेगी, अक्लमंदी के साथ चलिएगा। और मैं इसको हमेशा क्योंकि वीनस और राहु, तो इसको हम कहते हैं कि बिला वजह के, बिला ज़रूरत के लोग। और आप खुद भी समटाइम्स इंसान हवाओं में नहीं उड़ता, वो वाली सिचुएशन रहती है। सो यू नीड टू बी वाइज। यहाँ पे आपको दूसरी जो अच्छी चीज़ मिलेगी, जो स्टूडेंट्स होते हैं या जिन्होंने अपनी पढ़ाई में कोई गैप लिया होता है या रोक दिया होता है, आप दोबारा अपने कामों में हो या अपनी पढ़ाई में हो, दोनों चीज़ें आपकी लाइफ में आ सकती है, विच इज़ एक्चुअली एक्सीलेंट। नए सिरे से काम करना, नए सिरे से पढ़ाई करना, ये चीज़ होगी। बाकी सेहत का ख्याल रखिएगा, वूंड कट ये सब चीज़ें, इवन मैं हमेशा कहती हूँ किचन में जाते वक्त भी आप एहतियात किया बिल्कुल करें। ऐसा ही है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, इनकी एहतियात कीजिए। बाकी आप लोगों के लिए इस वक्त बेहतरीन टाइम है। एक अच्छी बात यह है कि अगर आप लोग कोई जिस तरह मैंने अभी एजुकेशन वगैरह के हवाले से, अगर आप ओवरसीज़ या हायर एजुकेशन के लिए भी कोई ट्रैवल करना चाहते हैं, काम के लिए करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी दिस इज़ एक्सीलेंट। फिर हमारा नेक्स्ट ज़ोडिक साइन है जी स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो, आप लोगों के तो इस वक्त अगर कोई जायदाद के, प्रॉपर्टी के, खुद प्रॉपर्टी लेनी है, इनहेरिटेड है, वरासती यानी कि कोई मामलात है, वहाँ पे आपको इस वक्त अच्छे सोल्यूशन मिलेंगे। मदर साइड, मदर हेल्थ, वहाँ पे थोड़ी सी एहतियात कीजिएगा, लड़ाई झगड़े से परहेज़ कीजिएगा। यहाँ पे आपको हर बात पे ना एक डिस्टर्बेंस, जिसको मेंटल डिस्टर्बेंस कहते हैं, वो बहुत शिद्दत के साथ आ सकती है। रिलैक्स रहिएगा, लड़ाई झगड़े से परहेज़ कीजिएगा, क्योंकि आपके लड़ाई झगड़े बढ़ते बढ़ते खुदा न खास्ता, इसको हम कहते हैं घरों में भी अदालत लग जाती है, यानी कि आओ भाई बैठ जाओ, हिसाब किताब दो, वो भी हो जाता है। और कई दफ़ा यही मामला वाकई ही अदालतों में चले जाते हैं, तो ये चीज़ आपको कहीं ना कहीं ट्रबल दे। और मैंने ये देखा कि छोटे छोटे मामलात हैं, अगर उनको सोच समझ के हल कर लिया जाए तो वो बड़ी लड़ाइयाँ नहीं बनती हैं। जी, जी, और जी, बहुत जी। सारा दफ़ा हमने ये भी मर्तबा देखा है कि वो रिश्तों में दरार आ जाती है, एक दूसरे से बात करना छोड़ देते हैं और वो फिर लड़ाइयाँ पता नहीं क्या से क्या बन जाती हैं। तो आई थिंक बहस से बचना चाहिए। एब्सोल्युटली ऐसे ही है। और दूसरा जो इनकी लाइफ में चेंज आएगा, इसको हम कहते हैं डेली पैटर्न चेंज होना, जिसमें हम घर के मुलाजिम तक चेंज कर देते हैं, घर की कोई डेकोरेशन चेंज कर देते हैं, या प्रॉपर्टी बाइंग, जिस तरह मैंने इस तरह के कोई ना कोई इनके मामला ज़िंदगी के इस तरह के चेंज हो सकते हैं। अच्छा जी, फिर आ जाते हैं सेजिटेरियस। सेजिटेरियंस, आप लोगों के लिए अच्छा वक्त है, सेहत का एक हद से ज़्यादा ख्याल करें। जिस तरह मैंने पहले भी किसी एक्सोटिक साइन के बारे में कहा था, पुरानी बीमारी, पुरानी तकलीफ, कोई भी ऐसी पुरानी जो चीज़ें होती हैं उसको कहते हैं ट्रिगर करती हैं, स्पेशली जिनको सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम रहते हैं या जिनको किसी किस्म की एलर्जीज, इन्फेक्शंस रहते हैं, वो यहाँ पे ट्रिगर करते हैं। दे नीड टू बी केयरफुल। स्टमक रिलेटेड जिनके इश्यूज होते हैं वो भी इनको प्रॉब्लम करते हैं। अच्छा, बाकी इनकी लाइफ में इस वक्त बड़ा अच्छा सर्कल चल रहा है, काम हो, रिश्ते हों, सब कुछ हो। और हमेशा मैं एक बात कहती हूँ, कॉन्फिडेंस अच्छा होता है, ये भी इस वक्त बड़ा ओवर कॉन्फिडेंट होकर चीज़ों को करेंगे, तो थोड़ा सा एहतियात से चले। यहाँ पे आपको बहुत से लोग लेट डाउन करने की कोशिश करेंगे, जो लोग अगेंस्ट होते हैं वो आपकी ज़िंदगी में आकर कहीं ना कहीं कोई
کیا کہتے ہیں ڈھول ہی نہ بجا دے, تو تھوڑا سا وہاں پہ آپ کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں جی کیپریکانز. ایکسلنٹ ٹائم, امیزنگ ٹائم, ٹریول آپ کا بالکل آ سکتا ہے. اس کو ہم شارٹ ٹرپس کہتے ہیں, ڈومیسٹک ٹریول کہتے ہیں, اور جن کی ٹرانسفرز ایکسپیکٹڈ ہوتی ہیں, یہاں پہ ان لوگوں کی بالکل ٹرانسفرز آ سکتی ہیں. بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کا رشتہ تعلق یہاں پہ کہیں نہ کہیں خراب ہو سکتا ہے, یا خواہ مخواہ جس کو کہتے ہیں چھوٹی بات کا بڑا بتنگر بن سکتا ہے. وہاں پہ احتیاط کیجیے گا. کسی نئی چیز کا بائی کرنا جو آپ کو پلیئر دیتا ہے. سم ٹائمز اپنی وارڈروب انسان کرتا ہے چینج, سم ٹائمز اپنی پرسنالٹی میں پورا چینج لے آتا ہے. سو یہ چھوٹے چھوٹے سے چینجز اس وقت آپ کی لائف میں آئیں گے جو آپ کو بالکل پلیئر دیں گے. لیکن پہلے سے زیادہ آپ کی کہتے ہیں فیملی میں اسٹرینتھ ہو, آپ کاروبار کرتے ہو اس میں اسٹرینتھ ہو, جس جگہ پہ آپ جو کر رہے ہوتے ہیں اس سے پہلے سے بہت اچھی بہتر آپ کی حیثیت پوزیشن بالکل بنے گی. اچھا جی, پھر آ جاتے ہیں جی ایکویریس. ایکویریس آپ لوگوں کے لیے نا ایک بالکل ہی لائف کا ڈفرینٹ سرکل آیا ہے, اور یہ تقریباً اگلے 1.5-2 مہینے تک ہے. آپ لوگوں کو میرا ایک سجیشن بھی ہے, اپنی آپ کی ذاتی زندگی ہو, آپ کی کاروباری زندگی ہو, آپ کی جابز ہو, آپ جس جگہ پہ اپنے سب ایریا آف لائف کو, اس کو ہم کہتے ہیں آپ ری چیک ماریں گے. میں نے کہاں زندگی میں غلطی کی, میرے سے کیا کوتاہی ہوئی, کس طرح ہوا, کیسے ہوا. تو یہ ری چیک کرنے کا ٹائم ہے. انڈو تو انسان کوئی بھی چیز نہیں کر سکتا, لیکن جہاں جہاں آپ بہتری لے کر آ سکتے ہیں اس کو ضرور لے کر آئیے گا. دوسری چیز آپ کے ساتھ جو ہوگی اس کو ہم کہتے ہیں فائنینسز. جو بھی چیز آپ کمائیں, جس طرح سے بھی کمائیں, یا آپ کے جو بھی بجٹنگ نہیں جس کو ہم کہتے ہیں, اس کو بڑا سوچ سمجھ کے بیلنس کریں, بیلنس کر کے چلیں. کیونکہ آپ سے ایکسٹرا اخراجات ہوں گے, ایکسٹرا آپ پیسے خرچ کریں گے, تو بعد چلے گا پیچھے تو کچھ نہیں رہ گیا, پھر آئے گا ڈپریشن. صحیح. یہ آپ کا تھوڑا سا یہ جو 1.5-2 مہینے ہیں نا اسی سرکل میں رہیں گے. سو یو نیڈ ٹو بی ویری کیئرفل. پھر جن کی شادی منگنی, جو لوگ سنگل ہوتے ہیں یا جس بھی ریلیشن میں ہوتے ہیں, آپ لوگ اپنے اس ریلیشن شپ کو یہاں پہ بہتر کرنے کے لیے دس از ایکچولی دا بیسٹ ٹائم پیریڈ. جو لوگ شادی کرنا چاہتے ہیں, رشتوں کو بہتر کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے ٹرسٹ می یہ 1.5-2 مہینے میں پھر سے کہوں گی بیسٹ ٹائم پیریڈ ہے. بہتر کر لیجئے, فکس کر لیجئے. اور پھر جس پہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ جب مدد کی ضرورت ہوتی ہے یا آپ کو نہیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے, 2 لوگوں کے درمیان کمپیٹیبلٹیز کی ضرورت ہوتی ہے, اس کے لیے بالکل آپ اپنے پرسنل برتھ چارٹس کی طرف جائیے, آپ کو بہت اچھا گائیڈ کیا جا سکتا ہے. ہمارا لاسٹ زوڈک سائن پائسیز. اچھا میرا امتحان لیتی ہیں بھائی, میں نہیں ابھی مجھے آرڈر مجھے ذرا تھوڑی دیر لگتی ہے, کبھی تو آپ کو اتنی یاد لائق ہوں تو کیا ہی بات ہو. ہاں پائسیز ہمارا لاسٹ زوڈک سائن ہے جی. اچھا پائسیز آپ لوگوں کے لیے بڑا اچھا بہترین ٹائم ہے. فائنینسز آپ کے بہتر ہوں گے, اور اس کو ہم کہتے ہیں نیم فیم اسٹیٹس, آپ کا چرچا ہونا, بات چیت ہونا. پرسنل لائف اس وقت آپ کو بہت تنگ کرے گی. جو رشتوں میں تنگ ہیں, پرابلمز آئی ہوئی ہے, یا آپ لوگوں کو کہیں نہ کہیں الجھن آئی ہوئی ہے, دراڑ پڑ سکتی ہے, بہت اچھی خاصی دراڑ پڑ سکتی ہے. اس لیے میں بابا کہتی ہوں کمپیٹیبلٹیز چیک کرائے بغیر نہ ہی تو خدا نخواستہ رشتے کو ختم کرنے کی طرف جانا چاہیے, نہ ہی نئے رشتے میں جانا چاہیے. بعد میں صرف پرابلمز آتے ہیں, ہرڈلز آتے ہیں. اچھا جی, اسی طرح سے جو لوگ سفر کرنا چاہتے ہیں, وہ ٹریولنگ کسی بھی طرح کی ہو, سفر آپ کو کہیں نہ کہیں فیض دے گا, بہتری آئے گی. چاہے وہ آپ لوگ ڈومیسٹک ٹریول کرے ہوں, یعنی کہ ایک شہر سے دوسرے شہر کا ہو, یا آپ ملک سے باہر جانا چاہتے ہو. بہت سے پائسیشن اس وقت اس کو ہم کہتے ہیں امیگریشن لینا, باہر جانا, یا کوئی بھی ایسا معاملہ کرنا. اور اس وقت آپ کے فائنینسز, پیسے آئیں گے بھی, پیسے ماشاءاللہ نکلیں گے بھی, بہت اخراجات بہت زیادہ رہیں گے. اس میں آپ کو کہیں نہ کہیں بیلنس کرنا ہوگا. اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کے لیے اچھا وقت ہے, اور خاص طور پہ وہ بچے ہوں. اچھا ویسے اسٹوڈنٹس کے لیے میں ہمیشہ کہتی تھی ایج ڈزنٹ میٹر, آپ پڑھائی عمر کے کسی حصے میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی حصے میں کر سکتے ہیں. تو ان کے لیے بھی یہ وقت بہت اچھا ہے. آپ کسی بھی نئی چیز, نئی پڑھائی کا آغاز اس ٹائم پہ کر سکتے ہیں, جو آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہوگی. جس طرح میڈیکل کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں, کوئی بھی کسی نے کسی ٹائم پہ چھوڑا ہو اور آپ دوبارہ پڑھنا چاہے, تو یہ وقت آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ بہت زیادہ فائدہ دے. بالکل صحیح, ایکسلنٹ, تھینک یو سو مچ. سعدیہ ارشد صاحبہ کا ہم شکریہ بھی ادا کریں گے. اور اتنی خاموشی تھی کچن کے سیگمنٹ میں کہ میں نے کہا یہ مینگو ڈرنک کیسے بنے گی, اور میں کہتی ہوں تیل کی ہلکی سی چھینٹ کی آواز آئی, لیکن ابھی تک کچھ ہوا نہیں, کیونکہ انم کو ہم نے, شیف انم کو, ہماری جو ایگزیکٹو شیف انم ہے, یہ تعارف میں ضروری ہے کہنا کہ وہ کیا کر رہی ہیں. اچھا بیچاری دیکھیں کپڑوں میں نے تنگ نہیں ابھی کرنا, کچھ بنا لیں, اس کے بعد ہم بات چیت کریں گے خواتین و حضرات. اچھا ساتھ ہی ساتھ آبویسلی
वीकेंड एट होम में हमने जो पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे वीडियो टीज़र दिया, हमारे जो मोअज़्ज़ज़ मेहमान इस साइट पे मौजूद है ख़वातीनो ज़ात, आज वीकेंड एट होम में हमने कवाली का ख़ास एहतमाम किया है। और अगर मैं इन मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ़ कराऊँ तो ये दो ऐसे भाई हैं जिनके तारुफ़ में जी ये है कि ज़ैन ज़ुहैब कवाल पाकिस्तान के यंगेस्ट कवाली बैंड हैं और इंटरनेशनली पाकिस्तान को मुख्तलिफ ममालिक में इन्होंने रिप्रेजेंट किया और बड़े जो म्यूज़िक पाकिस्तान के जो प्लेटफॉर्म्स हैं आपको मालूम है उनमें जो है माशाल्लाह ये अब परफॉर्म कर चुके हैं और इनको बहुत पजीराई हासिल हुई है। पाकिस्तान को रिप्रेजेंट इंटरनेशनली करने के अलावा अपनी फैमिली की जो लेगेसी है 100 साल की उसको आगे लेकर बढ़ रहे हैं और इनकी फैमिली और इनकी कंट्रीब्यूशन जो कवाली के हिसाब से और हवाले से है वो भी हम जानेंगे। पहले ज़रा हम ज़ैन और ज़ुहैब को वेलकम करते हैं और इनके हम नवा हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। ज़ैन हैं जी ये ऐनक वाले जी और ज़ुहैब हैं थोड़े ज़्यादा लंबे बालों वाले, ये ऐसा ही है? जी बिल्कुल ऐसे। और ज़ैन जो हैं जिनके छोटे बाल हैं वो बड़े भाई हैं और जो ज़ुहैब वो उस पार हैं वो हाँ ये हैं छोटे भाई। जी बिल्कुल। ये क्या है, ये क्यों है ऐसे? ये मालिक को पता हो जी। हमें तो ये पता है कि मैं छोटा हूँ और ये बड़ा है। ये छोटे ये बड़े। अच्छा जी बताइएगा, माशाल्लाह थैंक यू सो मच फॉर बीइंग पार्ट ऑफ द शो और आपके हम नवा जो हैं उनको भी हम खुश आमदीद कहेंगे। और अभी तो हम ज़रा पहले जानना चाहेंगे कि आप पहले क्या पेश करने वाले हैं, उसके बाद फिर बातचीत भी होगी इंशाल्लाह। जी हम सबसे पहले हमारा एक ओरिजिनल कलाम है हैदरियम के नाम से जी जो बहुत मकबूल हुआ। जी अल्हम्दुलिल्लाह। प्लीज बिस्मिल्लाह जी। वो आप सबको सुनाते हैं जी। मस्ते विलायत दम हमदम अली अली हर दो जहां से दिलबर दम हमदम अली अली। साड़ा पीड़ कलंदर लाल सगी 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 साड़ा पीड़ कलंदर लाल सगी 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 साड़ा पीड़ कलंदर लाल सगी जिदे दर ते है ना कोई कमी साड़ा पीड़ कलंदर लाल सगी जिदे दर ते है ना कोई कमी सानू लैंदा ना है कोई हैदरियम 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 ओ ज़रा पीड़ कलंदर लाल सकी जिद करते हैं ना कोई कमी लाल सकी जिद करते हैं ना कोई कमी सानू रहंदा ना है कोई गम हैदरियम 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 लजपाला दा लजपाल अली लजपाला दा लजपाल अली सब देंदा ए घमकाल अली सब देंदा ए घमकाल अली सानू आसरा हसन हुसैन दा ए सानू आसरा हसन हुसैन दा ए साडे सिर ते गाजी दा ए हैदरियम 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 और दी बड़ी बात हैदरियम हैदरियम हैदरियम
अली कहना ने मस्त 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 रहना है अच्छा दम दम अली अली कहना है सारा मस्त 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 रहना है अच्छा दम दम अली अली कहना है सारा मस्त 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 रहना है अच्छा दम दम अली अली कहना है सारा मस्त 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 रहना है हो विरद है पीर कलंदर दा हो विरद है पीर कलंदर दा दम दम विरद है सादा के हैदरियम कलंदरम मस्तम बंदाए मुर्तजा अली हस्तम पेशवाए तमाम विंगारों के सगे कुआं जहनम हैदरियम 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 मस्त मलंग कलंदर दे साडे ते रब दा खास करम पूछेंगे जब फरिश्ते आया है किसकी निस्बत तो कह दूंगा मैं साबुन से कि सुन दो हैदरियम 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 आज हम बात करेंगे ख़वातीन की सेहत के हवाले से और बहुत सारे ऐसे मसाइल होते हैं उनको डिस्कस करेंगे। तो उनके बारे में जानने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर रोहीना गुल। डॉक्टर रोहीना गुल जो हैं मशहूर फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट हैं और फर्टिलिटी से रिलेटेड बच्चियों के, हमारी जो लड़कियों के, ख़वातीन के मसाइल हैं उनको हाईलाइट करेंगी और जो है बहुत सारे ऐसे सवालात हैं, फिर इनसे जानेंगे। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच जी। और डॉक्टर फरजीन से पहले हमने ये जानना है कि भाई जो ये हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं इनकी आवाज़ आपको कैसी लगी? आप तो सुन रही थी। बहुत ही अच्छी आवाज़ है माशाल्लाह। और सबसे बड़ी बात जो आपने बात की है
کہ ان ساروں کی آواز جو ایک یکجا ہونا, میری تو کسی کے ساتھ میں گانا شروع تو میری تو اپنی آواز نہیں مجھے سمجھ آتی ہے میں ہوں کہ کون ہے, اور دوسرا ان دونوں کے بال میرے جیسے ہیں اس لیے وہ بھائی چارہ ویسے ہی. اچھا ویسے مجھے تو لگ رہا ہے ان کے بہت ساری بچیوں سے ہمارے زیادہ ہیلدی بال بھی ہیں ویسے. ٹھیک ہے, آپ تیل لگاتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ یہ ہماری والدہ کا کمال ہے جی. والدہ کا کمال, جی دیکھا نا. بالکل بالکل, وہ بڑا خیال رکھتی ہیں ان کا, ہم بلکہ پورے ذہن زیب کا. ہاں ذہن زیب, یہ بڑی اچھا. آپ 2 بھائی ہیں, تھوڑا سا بتائیے گا ذرا فیملی کے بارے میں. جی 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 بالکل, سبلنگز میں 2 بہنیں ہیں. ٹھیک ہے, اور ہم 2 بھائی ہیں. بالکل صحیح. تو پھر یہ جو فیملی کی لیگیسی ہے 100 سال سے چل رہی ہے, قوالی کے حوالے سے آپ کی تربیت ہوئی, آپ کے بڑے آباء و اجداد نے بھی اپنے حصے کی کنٹریبیوشن کی, تھوڑا سا بتائیے گا پلیز. الحمدللہ ہم قوالی گھرانے سے بلانگ کرتے ہیں, اور بیسیکلی ہمارے جو دادا جی تھے وہ استاد فتح علی خان صاحب کے ساتھ لیفٹ ہارمونیم پہ انہوں نے ساری زندگی پرفارم کرتے تھے, ووکلسٹ تھے اور ہارمونیم پلے کرتے تھے. اور ان کے بعد ہمارے تایابو ہیں استاد فیض علی فیض صاحب, وہ قوالی کر رہے ہیں, اور ہم 3rd جنریشن ہیں جو ابھی قوالی. اچھی بات ہے, اور یہ بڑی اچھی بات ہے, اور ایک ہارمنی آپ دونوں میں بھی نظر آتی ہے. پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں انٹرنیشنلی, کیسا لگتا ہے؟ بڑے میوزک پلیٹ فارمز میں آپ کو ہم نے گاتے ہوئے دیکھا ہے ماشاءاللہ سے. الحمدللہ. تو ہاؤ ہیز دا ایکسپیرینس بین؟ ایکسپیرینس ایک تو ایز اے بگنر اگر میں کہوں تو یہ بہت ہی چینج ایکسپیرینس تھا میرے لیے, اور بہت ہی پازیٹیو تھا, جو کہ ہماری لائف میں بھی اس نے بہت زیادہ نکھار لایا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہمیں ایکسپلوریشن, چونکہ ہمیں بہت شوق ہے ٹریولنگ کا, ایکسپلور کرنے کا چیزیں میوزک کے علاوہ, تو اس کے ساتھ میوزک خود ایک ایکسپلوریشن ہے. بالکل صحیح. اس میں ہے ایک چیز کہ آپ کچھ نہ کچھ سیکھتے ہو دنیا سے, اپنے کام سے. تو جب ایسی جگہ پہ بڑے بڑے پلیٹ فارمس پہ یا آؤٹ آف دی کنٹری جا کے میوزیشنس کے ساتھ بیٹھ کے آپ ڈسکشن کرتے ہو, تو آٹومیٹیکلی بندے کا ایک ایکسپیرینس گین ہوتا ہے. اور آپ انوویشن کی طرف چلے جاتے ہو, پھر جو آپ مختلف آپ کلچرز میں جاتے ہو, اچھی چیزیں پک اپ کرتے ہو, تو وہ انہینس کرتا ہے آپ کے اسکلز کو. بالکل صحیح. اچھا جی, آپ کو بہت سارے فینز ہیں, شعیب ہیں آپ کو ویلکم کہہ رہے ہیں جی, وقار تبسم ہے, پلک نور ہے, انم خان ہے, نایاب ہیں, احمد ہیں, حسن ہیں, علی ہیں اور زبیر ہیں. پروگرام کو پسند کریں, تھینک یو سو مچ جی. اور فرمائش ہوگی جی آپ کے یہ اپنے ہیں ستارے ہمارے ساتھ موجود, سو سیگمنٹ اس کی طرف بھی بڑھیں گے, لیکن پہلے ڈاکٹر فرزین ملک سے بہت عرصے بعد بھی ملاقات ہو رہی ہے, اور ڈاکٹر صاحبہ ڈاکٹر روہینہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر فرزین, جس طرح میں نے پروگرام کے آغاز میں اس سیگمنٹ کے بھی کہا, ہم بچیوں کی صحت کو مجھے ایسا لگتا ہے خواتین و حضرات بہت فار گرانٹیڈ لے لیتے ہیں. ظاہری بات ہے زندگی کے ہر فیز میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب بچی شادی ہوتی ہے, اور شادی کے بعد ایک بچی جب ماں بنتی ہے, ماں بننے سے پہلے بھی پری میڈیکل کیئر رکھنی چاہیے, یعنی خیال رکھنا چاہیے. آپ کیا سمجھتی ہیں ڈاکٹر صاحبہ, کتنا شعور بیدار ہمارے معاشرے میں ہوا ہے ماں کی صحت کے حوالے سے بات کی جائے تو؟ اچھا جو آپ بات کر رہی ہو نا, اس میں بہت بڑی ایک چیز, بیکاز آئی بلانگ ٹو دا ویٹ مینجمنٹ ایریا, تو اس میں یہ ہے, میں نے دیکھا ہے کہ جب خواتین سائز 0 کی طرف جو ان کا ٹرینڈ جا رہا ہے, پلس بچیاں آج کل کھانا پینا بالکل چھوڑ دیتی ہیں, اور سائز 0 کی طرف جب گامزن ہوتی ہیں, تو a lot of problems are arising concerning primary infertility, کہ آگے بچے پیدا ہونا, اور secondary infertility اس لیے کیونکہ کئی بچوں کے بعد, 1-2 بچوں کے بعد they start losing weight like crazy, کسی سے پوچھا نہیں, کسی سے کہا نہیں, بس فاقے شروع ہو گئے. بالکل صحیح. اس سے یہ ہوا ہے کہ ایک تو fertility issues آ گئے ہیں, بون ہیلتھ بالکل ڈاؤن دا ڈرین چلی گئی ہے, اور ایک خاتون کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ لڑکی سے, عورت سے بڑھ کے ایج کر جاتی ہے when she is losing weight the wrong way. صحیح. نمبر 2, ہمارے جو ہے ڈائٹ, اس کے اندر آئرن کی کمی کا آپ نے سنا ہوگا. آئرن کی کمی بہت بڑی وجہ ہے کہ ریپروڈکٹیو ہیلتھ جو ہے وہ خراب ہے. وٹامن بی, وٹامن سی, بیسک وائٹامنز ہی ڈاؤن ہوتی ہیں, ہے نا. ہم سندس اکثر بات کرتے ہیں کہ لوگ چیک کرانے جاتے ہیں تو ان کہتے ہیں ہمارا وائٹامن ڈی کم ہے, بالکل ہی. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اس طرف لے کے جا رہی ہیں ہمیں, اور ہماری ڈائٹ سے اگر ہمیں نہیں ملتی, جو کہ ملنی چاہیے, اگر نہیں ملتی then we should start gaining them through supplemental therapy. صحیح. ٹھیک ہے, یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. بٹ از دیٹ اے ہیلتھی وے سپلیمنٹس لینا؟ میں ویسے ذرا جاننا چاہ رہی ہوں. بالکل, میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ کی ڈائٹ اچھی ہے تو ٹھیک, نہیں تو سپلیمنٹس لینے میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر ڈاکٹر آپ کو کہہ رہا ہے وائٹامن ڈی لیولز ڈراپ کر گئے ہیں, then start taking a supplement. ٹھیک ہے, صحیح. کیونکہ وائٹامن ڈی لیولز, آئرن, ایچ بی کا صحیح ہونا, اس کے علاوہ جسامت, باڈی قد کاٹ, ویٹ, ایوری تھنگ ہیز ٹو بی گڈ فار اے وومن ٹو کنسیو اور ہیو اے گڈ ریپروڈکٹیو ہیلتھ. ٹرو, بالکل. بہت زیادہ ڈرگز وغیرہ کا آج کل ہمارے معاشرے میں ایک رجحان ہے, انفارچونیٹلی. سگریٹ نوشی, تمباکو نوشی, ایوری تھنگ افیکٹس دا ریپروڈکٹیو
cycle of a woman. बिल्कुल सही। डॉक्टर रहीना, मैं ये जानना चाहूँगी, ऑब्वियसली अवेयरनेस, और एक ज़माना ऐसा था कि हम घरों की हद तक इस हवाले से बातचीत करते थे कि बच्चियों ने माँ बनना है और फिर सेहत एंड, लेकिन वक्त के साथ साथ सोशल मीडिया का दौर, फिर शऊर ज़्यादा बेदार हुआ, उजागर हुआ। आप क्या समझती हैं कि वो क्या क्या ऐसी चीज़ें हैं जो डाइट में भी ला सकें? फर्टिलिटी को एक तो हम डिफ़ाइन भी करना चाहेंगे, और फिर डाइट के हवाले से यू बीइंग अ फर्टिलिटी स्पेशलिस्ट क्या कहेंगी, क्या कुछ इनकरेज करना चाहिए कि बच्चियों को ये प्रॉब्लम्स ना हो जो अब ज़्यादातर देखने में आ रही हैं? देखो, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि पहले तो मैं फर्टिलिटी डिफाइन कर दूँ। इनफर्टिलिटी वो होती है जब मियाँ बीवी की शादी होती है और वो 1 साल तक एक साथ रहते हैं और कंसीव नहीं कर पाते, तो उसको हम डिफाइन करते हैं कि इनफर्टिलिटी है। ठीक है, जहाँ एक वो जो टाइम मैटर होता है, उस टाइम ड्यूरेशन में इफ़ अ वुमेन इज़ ट्राइंग टू कंसीव, उसको अपनी डाइट अच्छी रखनी चाहिए। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि हमारे सोशल मीडिया से तो अवेयरनेस बहुत चली गई है, लेकिन सोशल मीडिया से एक रॉन्ग अवेयरनेस भी ये जा रही है कि यू हैव टू बी साइज 0। हाँ। ठीक है, वहाँ पे जब डाइटिंग शुरू कर देते हैं, वॉक ज़्यादा शुरू कर देते हैं, उसमें साइज 0 इज़ वर्स। एंड ऑल्सो हमारे मुल्क में ऑलरेडी पीसीओ बहुत कॉमन है, जो पॉलीसिस्टिक ओवेरियंस है। पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम जो है, ये कोई इतनी खतरनाक बात नहीं है, उसको मैनेज करना चाहिए। मैनेज बाय योर न्यूट्रिशन, बाय योर लाइफस्टाइल चेंजेस। सो हर वो औरत जो कंसीव करना चाहती है, चाहे वो पहली दफ़ा हो चाहे वो दूसरी दफ़ा हो, देयर सर्टेन थिंग्स दैट नीड टू बी टेकन। वो रिलैक्स हो, खुश हो, हैप्पी हार्मोन हैज़ टू बी रिलीज। बिल्कुल सही। बिल्कुल हैप्पी हार्मोन होगा तो वो कंसीव कर जाएगी। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसकी खुराक अच्छी हो। खुराक अच्छी हम डिफाइन इसलिए नहीं करते हैं, हर चीज़ मिकदार में लेनी चाहिए, बैलेंस में। बहुत से लोग सिर्फ प्रोटीन डाइट लेना शुरू कर देते हैं, कार्ब्स बिल्कुल छोड़ देते हैं। आजकल जो आया हुआ है कीटो डाइट, ओनली एग्स डाइट, ओनली नट्स डाइट, ये सब के लिए ठीक है ये बात, लेकिन जो कंसीव करना चाहते हैं उसको हर चीज़ मिकदार में लेनी चाहिए। एक लिमिटेड मिकदार में लोगे तो सही होगा। आगे लाइफस्टाइल चेंजेस, रोज़ाना की वॉक। कितनी वॉक डॉक्टर साहब करनी चाहिए? देखो, इट डिपेंड्स। अगर एक पेशेंट ओबीज है, एक मोटा पेशेंट है, उसका बीएमआई हाई है, वजन तो ठीक फिर है, तो वजन ज्यादा है, तो हम उस पेशेंट को कहेंगे कि आप कम से कम 30 to 45 मिनट्स वॉक एवरी डे करो। ओके। अगर एक पर्सन का बीएमआई बिल्कुल ठीक है एक औरत का, उसको जरूरत नहीं है, तो हैव अ क्वालिटी डाइट। बॉडी मास इंडेक्स के, बॉडी मास और ये इंडेक्स कैसे होता है, इसको कैसे किस तरीके से कैलकुलेट किया बॉडी जाता है? मास इंडेक्स जो है वो सिंपल, आपके हाइट और वेट को हम डिवाइड करते हैं और उसमें जो आता है, ठीक है, ठीक है, वेट इन किलोग्राम्स और हाइट इन सेंटीमीटर्स को आप डिवाइड करके बॉडी मास इंडेक्स आता है। आपका डॉक्टर आपके लिए कर सकता है, तो आपने इतनी टेक्निकलिटी में नहीं जाना। बॉडी मास इंडेक्स अगर आपका ठीक होगा तो आप एक रेगुलर 20 to 30 मिनट्स वॉक एवरी डे करें। वॉक इज नॉट ओनली इम्पॉर्टेंट टू लूज द वेट, वॉक इज इम्पॉर्टेंट टू हैव अ गुड ब्लड फ्लो। बिल्कुल सही है। टू हैव अ गुड ब्लड फ्लो टू योर ओवरीज, टू योर यूट्रस। बॉडी के जिस अज़ा में अच्छी ब्लड फ्लो जाएगी वो काम अच्छा करेगा। जनरली भी किसी भी इंसान, कतई नज़र इसके कि हम अभी मेल या फीमेल की बात कर रहे हैं, हेल्दी लाइफस्टाइल तो हर शख्स की मेरे ख्याल में ज़रूरत है। बिल्कुल सही। अच्छा जी, वॉक हो गई, बीएमआई हो गया, बीएमआई हो गए। इफ़ यू आर टेकिंग एनीथिंग, कोई भी आप जैसे डॉक्टर साहब ने कहा मल्टी वाइटामिन ले रहे हैं, प्लीज कंसल्ट योर डॉक्टर और न्यूट्रिशनिस्ट। खुद ही ये नहीं कि जी फलां मेरी खुद ही चीजें पड़ोसन ने नहीं किया लेनी शुरू, चाहिए। ठीक है। हमारे पास क्लिनिक में रोज बहुत से पेशेंट्स आते हैं जो कहते हैं जी हमारा विटामिन डी इतना कम है, ये है। पहले अपने डॉक्टर से पूछो कि हमारे पाकिस्तान में क्या सबका विटामिन डी इतना है? ठीक है, हम अमेरिकन के साथ या ब्रिटिश के साथ अपने आप को कंपेयर नहीं कर सकते। उनका लेवल कुछ और होगा, हमारा लेवल कुछ और होगा। जनरली बेसलाइन क्या है हमारी? बेसलाइन एवरी लेबोरेटरी आपको डिफरेंट वो देती है, सो वी हैव टू गो ऑन द लेबोरेटरी एज वेल। ठीक है, ठीक है, एवरी पीपल आर डिफरेंट। अगर मैं यहाँ पे देखो, पाकिस्तान में पीसीओ बहुत कॉमन है, लेकिन अफ्रीका में फाइब्रॉइड्स बहुत कॉमन है, अमेरिका में जाए तो उनमें ओबेसिटी बहुत कॉमन है। सो वी हैव टू गो अकॉर्डिंग टू द एरिया। प्लीज डू नॉट गूगल थिंग्स कि वो एक नॉर्मल है और हमारा ये नॉर्मल नहीं है। दिस इज वेरी, और ये भी मैं आपको खवातीनों से, डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, गूगल पे भी बहुत ज़्यादा एतबार डॉक्टर साहब, डॉक्टर फरजीन, इफ़ यू एंडोर्स इट अगेन देन करेक्ट मी अगर आपको लगता है कि गूगल में भी बहुत सारी रिसर्चेज होती हैं, उसकी ऑथेंटिसिटी भी देखना कि कहाँ की रिसर्च है, उसमें कितनी तस्दीक करके पता करके कितनी सदाकत है उस सारी इन्फॉर्मेशन में, ये भी बहुत ज़रूरी है। आई थिंक सुंदस यू आर राइट कि एज फार एज आप अपनी अवेयरनेस करना चाहते हैं तो आप सही तस्दीक शुदा साइट्स को देख सकते हैं और अवेयरनेस कर सकते हैं, लेकिन
अगर ये हो जाता तो कोरोना का पूरा एक दौर गुजरा है, अल्लाह ताला माफ़ करे कभी वापस ना आए और ऐसी कोई बिल्कुल वबा ऐसा ना ही आए। अगर ये होता तो डॉक्टर्स की कोई ना कोई तो वो निकल आती ना सब्स्टिट्यूट, लेकिन वही डॉक्टर जब तक आपकी नब्ज़ आपके वाइटल्स नहीं लेता तब तक गूगल से आप कुछ नहीं कर सकते। सही। इसलिए एवरीथिंग हैज़ टू बी डन विया अ डॉक्टर। बिल्कुल डॉक्टरों का कोई नेमल बदल अभी निकला नहीं है। नहीं। हालांकि रोबोटिक सर्जरी रोबोट का ऑपरेशन नहीं पाई और रोबोट भी पीछे बनता ही चला रहा है। हाँ, रोबोट में इमोशंस तो होते भी नहीं है कोई, रोबोट से क्या आप कह सकते हैं? रोबोट का सिर्फ ये मैग्नीफाइंग इफेक्ट, प्रिसीजन इफेक्ट, बाकी वो भी बंदा ही माइंड कर रहा है, उसी को पकड़ के चला और बैटरी अगर डेड हो जाए रोबोट की फिर क्या होगा? मैं तो ये सोच रही हूँ, मतलब बैटरी चार्ज ही ना हो तो क्या रह जाएगा मैं बाकी? कहती हूँ क्या बात है, जनरेटर ऑन ना हो। आजकल के मसाइल। अच्छा डॉक्टर फरजीन, मैं ओवरऑल अगर जनरल, हम जिस तरह रेगुलर सेगमेंट भी करते हैं, जनरल हेल्थ की भी बात करें, और मैं फिर जैन ज़ोहैब से भी जनरल हेल्थ के हवाले से ज़रूर जानना चाहूँगी। अब गर्मियों के इस मौसम में कितना ज़रूरी है डाइट का ख्याल रखना, वाटर इंटेक कितनी ज़रूरी है, डिहाइड्रेशन से बचने के लिए क्या कुछ किया जा सकता है? ओके, सो both male and females. बच्चों में और बूढ़ों में जल्दी नजर नहीं आती, तो वो उसका एहसास नहीं होता, इसलिए दे नीड टू बी ऑन वाटर क्वाइट अ लॉट। आप अपनी, मैंने पहले भी बताया था, जितनी जहां आपने दुनिया जहान की ऐप्स डाउनलोड की हुई हैं, इनकी कवाली की ऐप भी डाउनलोड कर ली, सुंदर्स के प्रोग्राम की भी कर ली, डॉक्टर रूहीना की भी कर ली, तो उसमें एक वाटर ड्रिंकिंग ऐप भी डाल लीजिए। Really? वो हाँ, है? वाटर ड्रिंकिंग ऐप आपको, आपका फ़ोन जिस पे आप 24 घंटे चिपके होते हैं या वो आपसे चिपका होता है, तो थोड़ी देर बाद वो आपको स्प्लैश करेगा और आपको पता लगेगा इट्स टाइम टू ड्रिंक वाटर। Really? हाँ, आप अपना हाइट वेट डालें Okay. और अपनी मेडिकल कंडीशन डालें, वो आपको बता देगा कितना पानी पीना है। बिल्कुल ठीक है? सही। सो ये आप कर लें, इजी तरीका ये है, वरना याद रख लें, अपने साथ एक बोतल रखें। आजकल हर कोई एक बोतल लेके फिर रहा है, शीशे की बोतल हो तो ज़्यादा बेहतर है। ठीक है, सो वाटर इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और गर्मियों में सत्तू वगैरह, लस्सी का इस्तेमाल, योगर्ट का इस्तेमाल, गोश्त और बहुत ज़्यादा भुनी हुई अशिया का कम इस्तेमाल, मिर्चों का कम इस्तेमाल। और कई लोग लस्सी के चक्कर में, जब मैं लस्सी कहती हूँ तो उसमें बेतहाशा नमक और चीनी डाल के पी जाते हैं, और नाम फिर मेरा लगता है। नहीं, नाम मेरा नहीं लगाना, वो उसमें ये है कि ना तो आपने ज़्यादा नमक लेना है और ना ही आपने ज़्यादा चीनी पीनी है, बल्कि चीनी बिल्कुल नहीं पीनी है तो आप गुड़ ले लें, आप ब्राउन शुगर ले लें, आप हनी ले लें। ठीक है, सो ये वाली चीज़ें जो आपकी बॉडी को कूल रखती हैं, आपने वो चीज़ें करनी है। धनिया अपने खानों में डालें, बिल्कुल। आपको पता है उसका कूलिंग इफेक्ट। मिंट की चटनी होती है, बिल्कुल, पुदीने की वगैरह चटनी बहुत इस्तेमाल amazing। करें, तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। लेकिन फिर भी चूंकि आज हमारा प्रोग्राम रिप्रोडक्टिव हेल्थ पे था, तो मैंने कहा टिप ऑफ द डे के लिए कावा भी बताया जाए। बता दूं अभी कि नहीं बताऊं? अब थोड़ी देर में बता दें जरा, फिर मेरे थोड़ी ख्याल देर में में। बताइए। लेकिन वैसे आपने जो एक मुझे ड्रिंक बताई थी, वो जो नॉर्मल उसके लिए है, मेरे ख्याल में वो भी। और अच्छा डॉक्टर साहब, डिटॉक्स ड्रिंक्स, वो जो मौसम वो परफेक्ट बहुत सही है वो। व्हाट अबाउट यू डॉक्टर साहब? डिटॉक्स ड्रिंक बेसिकली General अगर हम बात जनरल करें। बात करें, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं Okay. बेसिकली। Okay. किसी भी चीज की एंटीऑक्सीडेंट इज ऑलवेज गुड फॉर बॉडी। ठीक है। फॉर मेल हेल्थ, फॉर फीमेल हेल्थ, ठीक है। फॉर रिप्रोडक्टिव टाइम, इवन मेल को भी अच्छा करेगा, फीमेल को भी अच्छा अच्छा, ये करेगा। इतनी सारी आती हैं, हम बाजार में तो देखते ही हैं, लेकिन अगर घरों में भी बनाएं तो मेरे ख्याल में एक मैंने ये पढ़ी थी, लेकिन मैंने सोचा था मैं आपसे फिर डिस्कस करेंगे और ऑन एयर, ताकि अगर उसमें हो। जी, मैं तो आपका मुशीर खास हूं। नहीं, मैं आपकी असिस्टेंट हूँ, ऐसे ना करें। अच्छा, एक क्यूकम्बर ले लिया पानी के अंदर, उसके बाद अदरक के थोड़ा सा छिलका डाल, मतलब स्लाइस करके डाल दिया, लीमू का रस निचोड़ के 1 ग्लास पानी के अंदर ब्लेंडर में डाल के, उसके बाद धनिया थोड़ा सा लेके, और उसके बाद आपने थोड़ा सा, मुझे अजवाइन का किसी ने कहा था, मैंने ये पढ़ा था, तो मैंने सोचा कि ये आया आप लोगों के साथ शेयर करें डॉक्टर, और उसको आप रात को सोने से पहले ले लें, दैट इज नहीं, हेल्पफुल। आप उसे बिल्कुल, आपने अच्छी तरकीब बताई। मिंट भी डाल लें बीच में, जब ये आपके पास संतरे वगैरह आ दिस इज फॉर जाएंगे जनरल हेल्थ, ये मैं जनरल तो आप हेल्थ वो भी डाल सकते हैं। उस पानी के जग में आपने डाल लिया, कई लोग सेब भी डाल देते हैं। अच्छा, हाँ, ठीक है, बिल्कुल। आयरन भी साथ आ जाता है। आप सेब भी डाल दो, उसको आपने जग में रख दिया फ्रिज में ओवरनाइट। सुबह उठ के आप वो सारा वक्त वो पानी पीते रहो, उसके अंदर उसकी चीजें वो फिर रही होंगी। क्यूकम्बर विद द पील, उसका वो जो है उसके साथ ही छिलके के साथ। लेमन विद द पील, वो हो गया। मिंट और धनिया तो आपने ऐसे गुच्छे की तरह डाल दिया। फिर उसके बाद लीमू जो है वो भी पील के साथ डाल दिया और उसको रख दिया फ्रिज में, और वो आप सारा दिन पे पीते रहे। तो दैट्स द डिटॉक्स ड्रिंक, जो कि आपकी बॉडी को रिफ्रेश भी करेगा, और जो पानी आप पियोगे उसको थोड़ी देर बॉडी में होल्ड भी करेगा। क्योंकि क्यूकम्बर और लीमू जो है ये वाटर लेडन वेजिटेबल्स हैं, तो जब ये जाएंगी तो इनके अंदर भी पानी होएगा, वो भी रखेगा। दैट इज वेरी ट्रू। और जनरल हेल्थ के लिए मेरे ख्याल में ड्रिंक बहुत अच्छी। ज़ैन ज़ोहैब, मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगी, ऑब्वियसली फिर जब हम कवाली की भी बात करते हैं और मौसीकी की बात करें, ये ऐसा जॉनरा है, बड़ी मेहनत दरकार होती है, हर काम में मेहनत
درکار ہوتی ہے, لیکن obviously ہر ایک ایک لفظ کو محسوس کر کے ایگزیکیوٹ کرنا. ٹریننگ کے بارے میں بتائیے, ٹریننگ کا آغاز کب سے ہوا؟ بچپن سے شروع ہو گیا تھا؟ جی تقریباً میری ایج تھی تب 6 یا 7 سال, اوکے, جب میں نے فرسٹ اسٹیج پرفارم کیا تھا. واو. اور کیونکہ قوالی میں یا موسیقی میں آپ بہتر جانتے ہیں کہ گھرانے جو ہے نا وہ اپنے بچوں کو بچپن سے ہی تعلیم دینا شروع کر دیتے ہیں اس چیز کی, اگر ان کا انٹرسٹ ہو. Such a nice thing. تو ہم میں تھا انٹرسٹ, ہم نے تکیوں کا ہارمونیم بنا لینا اور برتنوں کا طبلہ بنا لینا, اور پھر بڑوں نے جب دیکھا ان کو شوق ہے, انہوں نے پھر تعلیم دینا ہمیں شروع. بالکل صحیح. اور خوراک کے بارے میں بتائیے گا. تربیت سنا ہے کہ صبح صبح اٹھنا پڑتا ہے. ہم جس طرح کلاسیکل موسیقی کی بات کرتے ہیں, جتنے بھی کلاسیکل موسیقی اور گھرانے سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں, وہ کہتے ہیں ایک روٹین ہوتی ہے کہ جی ہم صبح 4 بجے یا 5 بجے اٹھ جاتے ہیں. اس کے پیچھے کیا مت ہے, تھوڑا سا شیئر کیجیے گا. اصل میں جب سو کے اٹھ کے جو پروسیس ہے نا پوری باڈی کا, وہ ریفریش ہو رہا ہوتا ہے. صحیح. تو آواز کو اس کے ساتھ آپ کی ٹریننگ اس طریقے سے ہوتی ہے کہ اس ٹائم میں آواز کی جو ریاضت ہوتی ہے وہ بہت زیادہ افیکٹو ہوتی ہے, اور ساری زندگی وہ ساتھ چلتی ہے. صحیح. تو اس لیے وہ صبح اٹھنے کا کنسیپٹ ہے, اور صبح اٹھ کے جیسے واک کرتے ہیں, جیسے صبح اٹھ کے ایکسرسائز کرتے ہیں, ویسے ہی ریاضت کرتے ہیں ہم لوگ صبح اٹھ کے. بالکل یہ بڑا ضروری ہے. تو مطلب تم باتھ روم سنگر ہو؟ وہ تو دوپہر کو بھی ہو سکتا ہے, وہ تو رات کو بھی ہو سکتا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحبہ یہ بڑی اچھی بات ہے. میں یہاں تھوڑا سا ایڈ کرنا چاہوں گی, انہوں نے جو کہا ہے نا کہ صبح اٹھ کے سارا, ہم بھی جب پیشنٹس کو, انفرٹائل پیشنٹس کپل جو ہمارے پاس آتے ہیں, ہم ان سے سب سے پہلے پوچھتے ہیں روٹین کیا ہے آپ کا. اور کوئی ایسے کپل جو ہمیں کہتا ہے کہ ہم تو ساری رات سوئے ہوتے ہیں اور ہم صبح ساری رات جاگے ہوتے ہیں اور صبح روٹین ڈسٹرب ہے, صبح سوتے ہیں, تو ہم سے سب سے پہلے ہمارا ڈیٹیل ڈسکشن یہ ہوتی ہے کہ پلیز اس کو واپس لے کے آئیں. بالکل صحیح. صبح جلدی اٹھنا, ہارمونز آپ کے بہت ایکٹیو ہوتے ہیں. ہر ہارمون, دیکھو آپ جو بلڈ ٹیسٹ کراتے ہو, ہر ہارمون کا بلڈ ٹیسٹ آپ صبح کے ٹائم کیوں کراتے ہو؟ 12 بجے سے پہلے کرتے ہیں. ہر باڈی کا ہارمون کا ٹیسٹ 12 بجے سے پہلے اس لیے کرتے ہیں کہ صبح کے ٹائم آپ کے ہارمونز ہائی ہوتے ہیں. اگر آپ اس کو الٹ کر دو, آپ راتوں کو جاگو اور صبح کو سو, تو آپ کے ہارمونز ڈاؤن ہو جاتے ہیں. صحیح. جب ہارمونز ڈاؤن ہو جاتے ہیں تو باڈی میں بہت سے پرابلمز, ایشوز کریٹ ہو جاتے ہیں, جس میں سے ایک انفرٹیلیٹی بھی ہے. بالکل. اور جس طرح ڈاکٹر فرزین سے ہم ہمیشہ سیگمنٹ میں بات بھی کرتے ہیں, اور ڈاکٹر صاحب آپ بھی اگری کریں گی کہ ایک روٹین ہوتی ہے کہ شام 7 بجے کے بعد یا 8 بجے چلے میکسیمم کے بعد نہیں کھانا. یہ لیٹ نائٹ منچنگ کہ جی اچھا ہوم ڈیلیوری کرا لی, اچھا ونس ان اے بلو مون اٹس اوکے, لیکن میرے خیال میں یہ اوور, اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو بڑے بزرگ ہیں وہ الحمدللہ ہم سے زیادہ ایکٹیو بھی ہیں اور صحت مند بھی ہیں الحمدللہ. ماشاء اللہ. بالکل لانجیوٹی کے لیے بڑا ضرورت ہے, کیونکہ جس طرح ہر چیز نا سندر ڈسپلن کے ساتھ چلتی ہے, اللہ تعالیٰ کا ایک پورا نظام ہے. اسی طرح انہوں نے آپ کی باڈی کو ایسے بنایا ہوا ہے کہ جب سونے کا, جب اندھیرا ہوتا ہے تو میلیٹونن نکل آتی ہے شام کو. اسی میلیٹونن کو ہم نے روشنی نہیں دکھانی. جب اس ہارمون کو ہم نے روشنی دکھائی تو وہ کہے گا ہیں یہ میں کدھر آ گیا بھائی, یہ تو رانگ نمبر, خدا حافظ. نیند نہیں آتی, اور آپ کا موبائل فون آپ کو کانسٹنٹ روشنی دے رہا ہے. ٹھیک ہے, سو اس لیے سونے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے تو ٹائمنگز آبزرو کرنا. اب ڈاکٹر صاحبہ نے جو بات بتائی, آئی ٹوٹلی ایگری ود ہر. کتنا چھوٹا سا انہوں نے آپ کو نسخہ بتایا. کوئی کہے جی میری انفرٹیلیٹی کا پرابلم ہے, اور آپ اسے کہہ رہے ہو صحیح ٹائم پہ پہلے سونا تو شروع کرو. دیکھیں بالکل صحیح. ٹھیک ہے نا. اور انہوں نے اس چیز کو انڈورس کر دیا ہے کہ جو صبح چیخنا چلانا ہے لوگوں کے اوپر, وہ صبح صبح کیا کریں تاکہ آپ کے اس وقت ووکل کارڈ بیسٹ ہوتے ہیں. اسی کو میں سیکنڈ کرتا ہوں کہ ہم نا ہمارے نارمل جو ایونٹس ہوتے ہیں, ہمارے گگز ہوتے ہیں, وہ رات کے ٹائم ہوتے ہیں. صحیح. تو ہماری وہ ریاضت کا ٹائم تو اب گزر چکا ہے ہمارا, اب ہم پریکٹیکل لائف میں ہیں. تو ہماری جو پرفارمنسز ہوتی ہیں وہ نارملی تقریباً شام رات 9 بجے شروع ہوتی ہے اور تقریباً 1-2 بجے تک ہو جاتی ہے. تو ہمیں سارے معاملات سمیٹتے ہوئے نا صبح 6 بج جاتے ہیں ہمیں. بالکل. اور ایک تو اس وجہ سے ہماری جو ہیلتھ ہے نا اس پہ بہت زیادہ افیکٹ ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. یو اسٹے موٹیویٹڈ, یو اسٹے انرجائزڈ. ہم لوگ آپ کے سامنے پریکٹیکل بیٹھے ہوئے ہیں آپ کی بات کا, کہ ہم جب یہ تقریباً 1 ماہ ایسے کرتے ہیں, اس کے بعد ہمیں تقریباً 1 ماہ چاہیے واپس روٹین میں آنے. کیونکہ اگر ہم نہیں آتے تو ہماری پوری باڈی ہل جاتی ہے اپنی جگہ سے. صحیح. عجیب ہو جاتا ہے معاملہ. بالکل صحیح, بالکل صحیح. سو خواتینوں سے ایک روٹین ہوتی ہے, اس کو مینیج کرنا ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب بیفور وی وائنڈ اپ دا سیگمنٹ پہ ڈاکٹر فرزین سے ہم ٹپ آف دا ڈے بھی لیں گے. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی, اور کیا کچھ اسینشیل ٹیسٹ ہیں جو بچیوں کو پہلے سے ہی کرا لینے چاہیے, اور کیا آپ میسج دینا چاہیں گی؟ ان کی بات کو تھوڑا سا میں کنٹینیو کروں گی کہ واپس روٹین میں آنے کو تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے. آئی وانٹ ٹو ایمفسائز
जनरल पॉपुलेशन ये कहती है 2 दिन 3 दिन 1 वीक डाइट करते हैं या लाइफस्टाइल चेंज करते हैं, उन्हें लगता है कुछ नहीं हो रहा. Even if you started taking any multivitamins or a lifestyle change for the fertility, reproductive health or a general health, give yourself 6 weeks. सही, true. हमेशा लाइफ में 6 वीक्स का जो टाइम स्पैन है ना, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एनीथिंग. कोई चीज़ खराब हो रही हो और आप उसको ठीक करना चाह रहे हो, अपने आप को 6 वीक्स दो. 6 वीक्स में दवाई का असर होता है, आपकी लाइफस्टाइल चेंजेस का असर होता है, कोई टोटके ले रहे हैं उसका असर होता है, एक्सरसाइज, इन सब का जो टाइम स्पैन है ना अपने जहन में बिठा लो, वो 6 वीक्स. बिल्कुल सही. अगर आप उससे पहले जाके डॉक्टर का दरवाजा बजाओगे कि जी मुझे तो असर ही नहीं हुआ, डॉक्टर ने आपको दोबारा भिजवा देना. अच्छा, वैसे आपके पास पेशेंट आती होंगी? हफ्ते बाद ही आ हफ्ते जाती बाद हैं. क्या करती हैं? गुस्सा गुरी कराती हैं? क्या बिल्कुल ऐसा ही होता है. लगता नहीं आपको गुस्सा आता है? सेट मैं नहीं कराती, मैं बिल्कुल भी गुस्सा नहीं करती. आई वेलकम माय पेशेंट्स बिकॉज दीज पेशेंट्स आर ऑलरेडी डिप्रेस्ड. True, true. सो यू हैव टू सिट विद अ स्माइली फेस एंड लाइक यू नो अच्छा सा उनको वेलकम करें. द रीजन we have to give them the positive vibe. बिल्कुल सही. When we talk about positive vibes, positivity जिंदगी में generally कितनी ज़रूरी है? मुझे तो लगता है positivity plays a vital role इंसान की mental health की को बैलेंस रखने के लिए. देखो एग्जैक्टली जब पेशेंट बैठता है सबसे पहली बात मैं उससे यही करती हूँ कि यू हैव टू स्टे पॉजिटिव. बीइंग एज अ मुस्लिम ये हर चीज़ हमारा यकीन है अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने वी हैव टू बी डिपेंडेंट ऑन अल्लाह एट द एंड ऑफ द डे. बेशक. मैंने शुरू में एक बात की, हैप्पी हार्मोन हैज़ टू बी रिलीज्ड. इसका ये नहीं है कि कोई बॉडी में कोई हैप्पी हार्मोन होता है, लेकिन जब आप खुश होते हो तो बॉडी से अच्छे अच्छे हार्मोन्स निकलते हैं, आपकी पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, मियाँ बीवी की अच्छी कम्युनिकेशन होती है, अच्छा ताल्लुक होता है. वो एक साथ एक फैसले को लेके चलते हैं. जहाँ आप डिप्रेस हो गए, नेगेटिव हो गए, डॉक्टर की ट्रीटमेंट पे शक हो गया, दवाई पे शक हो गया, इट वुड नॉट वर्क. आई एक्सप्लेन इट टू द पेशेंट कि हम एक पैनाडोल की गोली भी लेते हैं इस उम्मीद के साथ कि हमारा सर दर्द ठीक हो जाए. ऐसा ही है. वो होता है कि नहीं होता वो बात की बात है. हमें 90% उम्मीद होती है कि पैनाडोल ले ली ना अब मैं ठीक हो जाऊंगा. इट शुड बी द एटीट्यूड ऑफ आवर लाइफ स्पेशली टू द ट्रीटमेंट ऑफ फर्टिलिटी एज ट्रू. वेल. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. डॉक्टर साहिबा, टिप ऑफ द डे. मैं नहीं बतानी. ना करें लोग सीरियस. ये मजाक करती हूँ, कुछ लोग सीरियस समझ जाते हैं. सबसे पहले पानी लें 2 ग्लास, उसको बॉयल करें, ठीक है. उसके बाद उसमें आधी चमची, अब ये हम किस बात पे कर रहे हैं, मोस्ट ऑफ द डिजीजेस जो आजकल हो रही हैं वो इन्फ्लेमेशन, बॉडी की सोजिश की वजह से हो रही हैं. ये कावा इन्फ्लेमेशन को कम करेगा और हेंस आप जो भी चाहेंगे वो हो जाएगा. ठीक है. इंशाल्लाह बच्चा. इंशाल्लाह. अच्छा जी, आधी चमची जीरा, आधी चम्मच अजवाइन और दालचीनी का एक टुकड़ा तकरीबन 3-4 इंच का, ठीक है, वो आपने बॉईल कर लेना है. ठीक है. उसके बाद आप उसको स्ट्रेन कर लें और उसमें हल्दी डालें, तकरीबन 1/2 चमची हल्दी, ठीक है. और हल्दी घर की पिसी हुई होनी चाहिए. कोशिश करें डिब्बों वाली हल्दी ना लें. Okay. वी नीड जेन्युइन ओरिजिनल ऑर्गेनिक स्टफ फॉर व्हाट वी आर ड्राई डूइंग. करके True. बनाती है, dry ठीक है. करके हाँ घरों में एग्जैक्टली. बनती है. आप ड्राई भी डाल सकते हैं, वही ना. उसके बाद आप उसमें फ्रेश अदरक डालें, अदरक की ये तुरी, और फिर से 2 मिनट उसको उबाला दें. ठीक है. ठीक है. और उस कावे को आपने सुबह दोपहर शाम, छोटी छोटी प्यालियाँ नहीं जो मिलती हैं, या बिल्कुल जैसे ये है इसका इतना हिस्सा, क्वार्टर हिस्सा, ये आपने पीना है फॉर जनरल इन्फ्लेमेशन. जिन लोगों को इनफर्टिलिटी इश्यूज हैं, जिन लोगों को वैसे पीएमएस बहुत ज़्यादा होता है, प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, जिन लोगों को पीरियड पेन्स होती हैं, जो भी होता है वो ये पिएं ताकि उनके अंदर की इन्फ्लेमेशन सबसाइड. बिल्कुल सही. और मैं डॉक्टर साहिबा से एक सवाल भी करना चाहूँगी, लेकिन उससे पहले जैन जोहेब को मैं चाहूँगी कि फिर आपसे हमने सुनना भी है कुछ कलाम, तो आप उस साइड पे ज़रूर जाइए, तब तक आप सेटल डाउन हो जाए. डॉक्टर साहिबा, वन मोर क्वेश्चन. जो हमारी बच्चियाँ छोटे शहरों में भी हैं और देहातों में हैं और गाँव में हैं, ऑब्वियसली अब चूँकि सोशल मीडिया की वजह से तो बहुत सारी अवेयरनेस आ गई है, उनको कोई पैगाम आप देना चाहेंगे बिफोर वी वाइंड अप द सेगमेंट? देखो देहातों वाले जो लोग हैं ना उनको तो ज्यादा, मुझे तो लगता है ज्यादा वैसे, हाँ, ज्यादा अपॉर्चुनिटी है उनके बिल्कुल पास. ऐसा ही है. सुबह अच्छी उनकी हवा मिलती है, अच्छी खुराक है, And they're so ऑर्गेनिक active as फूड well, है, हाँ. एंड दे आर एक्टिव. वो बाहर जाते हैं, वॉक करते हैं. हम तो वॉक करें तो रक्षा आ जाता है, मोटरसाइकिल आ जाता है, गाड़ी हॉर्न देते हैं, तो हम तो ये भी नहीं कर सकते. बिल्कुल सही. तो देहात में जो बच्चियां हैं, इन जनरल पॉपुलेशन इन आवर पाकिस्तान, द बच्चियां, ऑल गर्ल्स, दे शुड हैव अ गुड डाइट, they should bring exercise in their life routine, they should stay happy, stay focused. Whatever they're doing, just stay focused on that. Health wise मैं उनको ये कहूँगी again and again, हम लोग over the counter जो medicine लेते हैं, please do not buy them, please do not do consult your doctor. ओवर द काउंटर मेडिसिन जो है वो आपको ओवरडोज कर देता है. बिल्कुल. बहुत से लोग ऐसे आते हैं जो विटामिन डी के 1 मंथ इंजेक्शंस लगाते हैं, वो जो विटामिन डी वाले होते हैं, और जब वो आते हैं तो उनका विटामिन डी बहुत ज़्यादा हो चुका होता है. सो ट्राई अगेन एंड अगेन. मैं ये कह रही हूँ, हर मुल्क का, हर रीजन का, एशिया का अपना एक लेवल है, उस पर हम जानना चाहेंगे कि हमारे अपने मुल्क में क्या
لیول ہے. بالکل صحیح. ہیموگلوبن از ویری امپورٹنٹ. اگر آپ ماں بن رہے ہو تو اس سے پہلے آپ کا آئرن لیول, آپ کا ہیموگلوبن ٹھیک ہونا چاہیے. بالکل صحیح. کیونکہ آپ ماں تو بن جاؤ گے لیکن اس کے بعد کے جو ایشوز ہوتے ہیں نا, آپ کی پریگنینسی اتنی مشکل ہو جاتی ہے اف یور ہیموگلوبن از لو. ٹرو. تو اچھا کھائیں پئیں, وہیں ایک فروٹ لیں دن میں, ایک یا سیب لیں یا مالٹا لیں یا آم لیں, ایک فروٹ لیں. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا 7 بجے کے بعد کھانا نہ کھائیں. ہیو اے ہیلدی لائف, ہیو اے روٹین لائف, اینڈ اٹ ول انشاءاللہ میک یو اے ہیلدی پرسن تھرو آؤٹ. بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی ڈاکٹر صاحبہ؟ ڈاکٹر فرزین. نہیں, انہوں نے سارا کچھ کہہ دیا میرے خیال میں جو کہنے والا تھا. صحیح بات ہے. کیونکہ اور سب سے ایک اور چیز ایڈ یہ کر لیں گے کہ اگر موٹاپا ہے تو موٹاپے کو کم کرے, یہ بھی کاز ہوتی ہے آف انفرٹیلٹی. جی بالکل صحیح. تھینک یو سو مچ. آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ خواتین و حضرات. اور جنرل ہیلتھ کی جب ہم بات کرتے ہیں تو پلیز اپنا خیال رکھیں, اسٹے ہیپی, اسٹے پازیٹیو. اور جب ہم پازیٹیو رہنے کی بات کرتے ہیں تو موسیقی جو ہے, اور پھر جب ہم کلام کی بات کرتے ہیں, دیٹ پلیز اے ویری امپورٹنٹ رول. کیونکہ آپ ایک ایسے شہر میں گرفتار ہو جاتے ہیں کہ اس شہر سے نکلنا مشکل ہوتا ہے. تو ہمارے ساتھ جو ہمارے معزز بھائی موجود ہیں, زین زہیب, پلیز بسم اللہ. جانے والوں سے رابطہ رہ جائے, جانے والوں سے رابطہ رہ جائے, گھر کی دیوار پر دیا اس دل پر کوئی کھولے تو کھولتا رہ جائے. میرے دل میں یہ تیرے سوا کون ہے, میرے دل میں یہ تیرے سوا کون ہے, تو نہیں ہے تو تیری جگہ کون ہے. تیری جگہ کون ہے میرے دل میں, یہ تیرے سوا کون ہے, تو نہیں ہے تو تیری جگہ کون ہے میرے دل میں, یہ تیرے سوا کون ہے. میرے دل میں یہ تیرے سوا کون ہے, تو نہیں ہے تو تیری جگہ کون ہے. کیا کہوں دینوں دنیا سے دل اٹھ گیا, کیا کہوں دینوں دنیا سے دل اٹھ گیا, کیا کہوں دینوں دنیا سے دل اٹھ گیا. کیا کہوں دینوں دنیا سے دل اٹھ گیا, کیا کہوں دینوں دنیا سے دل اٹھ گیا. میرے پہلو سے اٹھ کے گیا کون ہے, میرے پہلو سے اٹھ کے گیا کون ہے, تو نہیں ہے تو تیری جگہ کون ہے. میرے پہلو سے اٹھ کے گیا کون ہے, تو نہیں ہے. میرے پہلو سے اٹھ کے گیا کون ہے.
हम मोहब्बत में हारे हुए लोग हैं, हम मोहब्बत में हारे हुए लोग हैं, और मोहब्बत में जीता हुआ कौन है, और मोहब्बत में जीता हुआ कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है, और मोहब्बत में जीता हुआ कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है। तूने जाते हुए ये बताया नहीं, जाते हुए ये बताया नहीं, तूने जाते हुए ये बताया, तूने जाते हुए ये तूने जाते हुए ये बताया नहीं। ओ दिल तोड़ के जाने वाले, दिल की बात बताता जा, अब मैं दिल को क्या समझाऊं, ये मुझको समझाता जा। तूने जाते हुए ये बताया नहीं, तूने जाते हुए ये बताया नहीं, मैं तेरा कौन हूँ, तू मेरा कौन है, मैं तेरा कौन हूँ, तू मेरा कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है, मैं तेरा कौन हूँ, तू मेरा कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है, मैं तेरा कौन हूँ, तू मेरा कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है, मेरे दिल में ये तेरे सिवा कौन है, तू नहीं है तो तेरी जगह कौन है। जी ख़वातीन हज़रात खुश आमदीद हम आपको कहते हैं, वेलकम बैक। आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। मैसेजेस भी शामिल किए जाएंगे इंशाल्लाह, नाम भी शामिल किए जाएंगे। और ब्रेक पर जाने से पहले जी ज़ैन ज़ोहेब की बहुत खूबसूरत आवाज़ में खूबसूरत परफॉर्मेंस, इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। ये हमारे प्रोग्राम में एंड तक हमारे साथ रहेंगे। ख़वातीन हज़रात, किताब और किताब से दोस्ती कायम रखना, ये एक ऐसा खूबसूरत रिश्ता है जो मैं समझती हूँ हर इंसान की शख्सियत में निखार लेके आता है। और फिर जब हम बात करते हैं किताब की, तो हम ये देखते हैं कि वक्त के साथ साथ सोशल मीडिया की भी वजह से बहुत सारी ऐसे तब्दीली आई, चेंजेस आए कि लोगों ने लाइब्रेरीज़ का जो रुख है करना वो ख़त्म कर दिया या कम कर दिया। लेकिन फिर हम ये देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं हमारे माशरे में जो अपनी ज़िम्मेदारी को समझते हुए अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी ये समझते हैं कि किस तरीके से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं माशरे में और यंगस्टर्स को। और मैं समझती हूँ कि लर्निंग या सीखने का प्रोसेस ज़िंदगी के किसी हिस्से में भी जारी हो सारी, बल्कि आखिरी सांस तक जारी रहता है। सो उस जिम्मेदारी को समझते हुए ख़वातीन और हज़रात बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो एक पॉजिटिव चेंज लेके आ रहे हैं। ख़वातीन और हज़रात, उर्दू अदब की जब हम बात करते हैं तो उर्दू अदब की तारीख़ फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ साहब के नाम के बग़ैर अधूरी है और नामुकम्मल है। फ़ैज़ साहब एक दौर का नाम है। फ़ैज़ साहब की शायरी की जब हम बात करते हैं, उनके कलाम की बात करते हैं, तो उनका कलाम, उनकी शायरी उम्मीद और रोशनी का पैगाम देती है। और बहुत सारी ऐसी बातें उनकी शख्सियत के हवाले से जो उनके साथी रहे उनके दौर में। और फिर हम जब बात करते हैं फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ साहब की,
تو ان کی لیگیسی کو, ان کے نام کو آگے لے کر بڑھنا, ان کی بیٹیوں نے جس طریقے سے اپنا ایک منفرد نام اور مقام بنایا. پھر ہم جب بات کریں سلیمہ ہاشمی صاحبہ کی, میں تو آپا کہتی ہوں, اور پھر منیزہ ہاشمی صاحبہ جن کو ہم میزو آپا کہتے ہیں. منیزہ ہاشمی صاحبہ کی جب بات ہم کرتے ہیں تو پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی یہ اپنی ہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر کو بنانے والوں میں سے اگر میں کہوں تو غلط نہیں ہوگا, اور پی ٹی وی میں انٹروڈیوس کرانے والی آبویسلی میڈیا سے ریلیٹڈ رہیں, لیکن یہ جو شوق تھا اس کو تکمیل تک پہنچانے میں فیض احمد فیض صاحب کا ایک بڑا اہم کردار رہا. اور فیض صاحب کی زندگی کے بارے میں ہم سب جانتے تو ہیں, لیکن فیض صاحب نے اپنی زندگی میں جو خطوط لکھے اپنی بیٹیوں کے نام, اس حوالے سے ہم نے بہت بات چیت بھی سنی اور دیکھی بھی. لیکن منیزہ ہاشمی صاحبہ کی جس طرح ہم بات کر رہے ہیں, کریئر کا آغاز ہوا پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے پروڈیوسر کی حیثیت سے, پھر کرتے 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 فرسٹ فیمیل جنرل مینیجر پی ٹی وی لاہور سینٹر, اور مجھے آج بھی یاد ہے جس عمدگی کے ساتھ اس سینٹر کو چلایا جاتا تھا, اور پھر ریٹائر ہوئیں ڈائریکٹر پروگرامز پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی حیثیت سے. یہ بڑے عہدے پہ فائز رہیں. اس کے علاوہ حال ہی میں کیا بلکہ کافی عرصے سے الحمرا آرٹس کاؤنسل کی چیئر پرسن بھی ہیں. حکومت پاکستان کی طرف سے پرائڈ آف پرفارمنس بھی ملا. منیزہ ہاشمی صاحبہ کا تعارف کروانے کے لیے مجھے لٹرلی کارڈز کی طرف دیکھنا پڑتا ہے کہ میں کسی طرح انصاف کر سکوں. لیکن ایک اور منیزہ ہاشمی صاحبہ کا جو تعارف ہے کہ فیض صاحب کی صاحبزادی, اور میں سمجھتی ہوں کہ اس دنیا میں جتنے بھی آپ تعارف کرا لیں, جتنی بھی کسی بھی شخص کی اچیومنٹس کی بات کر لیں, باپ بیٹی کا جو رشتہ ہوتا ہے وہ بڑا خاص ہوتا ہے, بڑا انوکھا ہوتا ہے. اس رشتے کو مزید میں سمجھتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے منیزہ ہاشمی صاحبہ نے اپنے والد صاحب کے جو انہوں نے لیٹرز اس وقت لکھے جب وہ چھوٹی تھیں, ان لیٹرز کا جواب 40 سال بعد دیا, اس کو کتاب کی صورت میں کمپائل کیا, اور اب وہ کتاب ہمارے سامنے موجود ہے. اس کے حوالے سے بات چیت کرنے کے لیے یہ بڑا خاص ایک رشتہ ہوتا ہے, باپ اور بیٹی کا بڑا اسپیشل رشتہ ہوتا ہے, اور اس رشتے کو تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہم جانیں گے منیزہ ہاشمی صاحبہ سے. السلام علیکم آپا. وعلیکم السلام. آپا تھینک یو سو مچ. تھینک یو. آپ کا بہت بہت شکریہ, اور مجھے لگتا ہے کہ میں تعارف میں ابھی بھی انصاف نہ کر پاؤں. نہیں ایسی کوئی بات نہیں. میں تو یہاں آتی ہوں تو ایسے لگتا ہے جیسے میں اپنے گھر میں ہی ہوں, کبھی چھوڑا ہی نہیں. صرف ذرا بال سفید ہو گئے ہیں, ذرا پاؤں ٹگمگاتے ہیں, بس اور کچھ نہیں. اور ہم بھی ایسے ہی محسوس کرتے ہیں, اور آپ نے وٹنس کیا ہوا ہے پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر کو بنانے والوں میں سے. آپا آپ کی اجازت سے فیض صاحب کی کچھ یادیں, خواتین حضرات آپ کی نظر. خواتین حضرات, فیض احمد فیض صاحب, A conversation with my father 40 years on a daughter's response. منیزہ ہاشمی صاحبہ, میم, آپا بھی میں کہوں گی, میم بھی کہوں گی, 40 سال کا بڑا طویل عرصہ ہوتا ہے. 40 سال بعد یہ خیال کیسے آیا, اور اتنا ٹائم کیوں لگا کہ جو خطوط تھے آپ کے والد صاحب نے لکھے ان کا رسپانس دیتے ہوئے؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جو بہت سے لوگوں نے مجھ سے پوچھا ہے, ٹائٹل کے اوپر بھی اور اتنی انتظار کرنے کے لیے بھی. میرے خیال میں کچھ تو بندہ مصروف رہتا ہے کچھ اور کاموں میں, اور جیسے جیسے وقت ڈھلتا ہے, جو کہ اب میرا ڈھل رہا ہے, تو اس وقت آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ایک ایسا خزانہ ہے جو صرف آپ ہی کے پاس ہے, اور فیض آپ ہی کا نہیں ہے, فیض دنیا کا ہے. بے شک. فیض تمہارے بچوں کا ہے, ان کے بچوں کا ہے, سب کا. تو انہیں کیسے پتہ چلے گا وہ روپ فیض کا بحیثیت باپ؟ وہ پتہ چلے گا جب وہ مجھ سے سنیں گے, اور سننا بھی اب کب تک سنتے رہیں گے بھائی, سن کے بھی کچھ تھوڑا سا لوگ بور ہو گئے ہوں گے. لیکن ایک چیز جو انہوں نے لکھی ہوئی ہے, جو خط انہوں نے لکھے ہوئے ہیں, وہ سند ہے. جب لکھی کوئی چیز جاتی ہے تو وہ پھر محفوظ ہو جاتی ہے. تو یہ میرے پاس تھے خط, آہستہ آہستہ اکٹھے ہوتے رہے, کچھ گم بھی گئے وقت کے ساتھ ساتھ. لیکن پھر مجھے یہ خیال آیا کہ میرے خیال میں اب مجھے ان کو پرنٹ کرنا چاہیے اور ان کو دنیا تک پہنچانا چاہیے. کافی عرصہ میں اس کے بارے میں سوچتی رہی, ڈرتی رہی, گھبراتی رہی, بچا کے رکھتی رہی کہ تو میرے ہیں. لیکن پھر میں نے کچھ اپنے پیاروں سے, دوستوں سے, بڑوں سے جب بات کی تو انہوں نے پھر مجھے یہی سمجھایا کہ یہ ایک ورثہ ہے, یہ تاریخ ہے, یہ تم اپنے پاس نہیں رکھ سکتی, تمہیں اس کا حق نہیں ہے. تم اب اس کو لے کے جاؤ اور دنیا کو پہنچاؤ اور بتاؤ کہ فیض بحیثیت باپ کیسا تھا, کون تھا, کس طرح سے تمہیں خط لکھتا تھا, کس طرح سے تمہیں پیار کرتا تھا, کس طرح سے تمہیں پیغام بھیجتا تھا. تو پھر ذرا 2-3 سال مجھے سوچنے میں لگ گئے.
پھر کووڈ کی ایک مہربانی ہے کہ اس نے جب مجھے گھر میں بند کر دیا تو جب سوچتے سوچتے پھر میں نے اس کو اب ایک عملی جامہ جی پہنایا. پلیز میں اور چاہوں گی کہ یہ پھر اب conversations with my father, اب یہ بھی اس لیے کہ ان کے خط تو ہیں اور میرے خط جو میں نے انہیں لکھے وہ کہاں ہیں وہ تو کچھ پتہ نہیں, کیونکہ اتنا ٹریول کیا انہوں نے اور کہاں گئے یہ وہ. تو اس کے اوپر پھر عدیل نے, میرے بیٹے نے مجھ سے کہا کہ عدیل یوں کرو, ہاشمی اگین ہمارے کہ یوں کرو کہ اب تم انہیں خط لکھو کہ تم نے اپنی زندگی کیسی گزاری, ارے کیونکہ جس نے بھی یہ کتاب پڑھی اور بہت لوگوں نے پڑھی ہے, پیاروں نے, بڑوں نے, زہرا نگار, ڈاکٹر عارفہ, بہت سارے, عارف صاحب, وہ یہی کہتے ہیں. اور اس میں ایک گلہ جو میں نے کیا ہے اپنے والد صاحب سے کہ میں نے آپ کے ساتھ وقت نہیں گزارا, جس میں زیادہ تر قصور کچھ آپ کا تھا, ٹریول اور جیل اور سب کچھ میرا تھا. تو بہت سے ایسے گیپس ہیں میری زندگی میں جو میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں, آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں. اور آپ چلیں, اب وقت گزر گیا کہ آپ مجھے شاید اس کے بارے میں رائے نہیں دے سکتے, مجھے ہاں ایڈوائز نہیں دے سکتے, لیکن کم از کم آپ تک پہنچا تو میں دوں تاکہ میرا دل ہلکا ہو جائے, کہ مجھے محسوس نہ ہو کہ کچھ بات رہ گئی ہے. تو وہ پھر اس لیے اٹ از کالڈ conversations with my father because I'm writing to him. And 40 years on, because he is dead this year now, 38, a daughter responds. تو لوگ یہ کہتے ہیں, تو میں نے, لیکن وہ جو ایک کہاوت ہے, دیر آئے درست ہے, تو چلیں ایسا ہی ہے بالکل. اور یہ ایک ایسٹ ہے, ایک اثاثہ ہے آنے والی نسلوں کے لیے, ہم سب کے لیے موجودہ. باپ بیٹی کا رشتہ میم بڑا خاص ہوتا ہے. اس رشتے کو الفاظ کے سہارے کی ضرورت نہیں ہوتی. ابھی آپ فیض صاحب کا ذکر کر رہی تھیں تو آنکھیں, والد کا ذکر کریں, والدہ کا ذکر کریں تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. فیض صاحب نے جتنا آپ کے ساتھ وقت گزارا, اور بہت چھوٹی آپ تھیں, سلیمہ آپا بڑی اور پھر آپ چھوٹی, فونڈ میموریز, وہ کیا یادیں ہیں؟ وہ یادیں کچھ ہیں بھی کچھ نہیں بھی, کیونکہ 4 سال, 4.25 سال کی عمر میں وہ چلے گئے. 9 مارچ 1951 جب وہ پہلی دفعہ جیل گئے, تو اس وقت میری عمر 4 سال کی تھی. 5 سال تک وہ جیل رہے, تو 9 سال کی تھی میں جب وہ واپس آئے. تو بڑا عرصہ ہوتا ہے وہ, باہر نہیں بھی ہوتا اور ہوتا بھی. سلیمہ بڑی تھی, اور انہوں نے جو ایک لانچ پہ بات بھی کی کہ منیزہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی, کہ اس میں ہماری اماں نے بیٹھ کے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ کہاں گئے ہیں, کیوں گئے ہیں, لیکن وہ ہر دفعہ یہ پوچھتی تھی کیوں گئے ہیں, اور انہیں اس کو سمجھانے میں بڑا ٹائم لگتا تھا. تو وہ گیپس ہیں بیچ میں. اس کے بعد پھر 2-3 دفعہ اس کے بعد بھی وہ اریسٹ ہوئے, اور پھر وہ وقت آیا جب انہوں نے ملک چھوڑا, اور وہ 7-8 سال کے لیے پھر وہ خود ایگزائل میں گئے, بیروت میں رہے. تو ایسے وقت ہے جس میں ہمارے گیپس بہت ہیں زندگی کے. تو یادیں اگر یوں کہیں تو یادیں بھی گیپس میں آتی ہیں. صحیح, ایک دم سے فلیش آتا ہے مجھے ان کا کہ ہاں ایسا تھا جب وہ بیٹھے تھے. اب اس کتاب میں اگر کوئی پڑھتا ہے, اور لوگوں نے پڑھی ہے اور بہت ذرائع ہے, کہ اس میں جو تصاویر بھی ایسی ہیں جو کبھی نہیں چھپی پہلے, وہ بھی میں نے ایسے رکھی ہوئی تھی, تو اب وہ نکالی ہیں اور اس میں چھپی ہیں, میری اور ان کی. اچھا, چونکہ ہماری ملاقات کم تھی اس لیے ہماری تصاویر بھی کم ہیں, صحیح, اکٹھی نہیں تھی. پھر وہ چونکہ اخبار میں کام کرتے تھے, پاکستان ٹائمز کے ایڈیٹر تھے, اس زمانے میں اخبار ہاتھ سے لکھا جاتا تھا. تو وہ جب ہم سو رہے ہوتے تھے تو وہ دفتر ہوتے تھے, جب وہ صبح واپس آتے تھے تو ہم اسکول جاتے تھے. صحیح, وہ بھی ایک ہمارا کنفیوژن رہی ہماری. تو وہ اس کی وجہ سے ہمارے ڈسٹنسز رہے. سلیمہ بڑے ہونے کے ناطے زیادہ قریب بھی ہوئیں, سمجھتی بھی تھیں. ظاہر چھوٹی تھی, میں کلنڈری بھی تھی, کافی ٹام بوائش تھی. تو اس لیے یادیں یوں ہیں, یاد ایک جسے کہتے ہیں نا, ایک پازیٹیو یاد یہ ہے کہ ہی ہیڈ اے موسٹ بیوٹیفل پرفیوم دیٹ یوزڈ ٹو گو اراؤنڈ ہم. اس کا بھی ذکر اس کتاب میں ہے کہ جب بھی میں کہیں جاتی ہوں نا, سڑک پہ چلتی ہوں, ایک جسے کہتے ہیں نا ایک ویف آتی ہے, تو میں ایک دم کھڑی ہو جاتی ہوں. اٹ اسٹل ریمائنڈز می آف ہم. وہ پھر ان کی ایک جسے پنجابی میں کہتے ہیں جسہ تھا. ہی واز ویری ہگبل, ہی واز کوائٹ لارج اینڈ راؤنڈ. صحیح, تو یہ بڑا ان کا تھا. لیکن اس کے علاوہ بھی یہ کہ کم بولتے تھے, بہت کم بولتے تھے, سنتے تھے,
لیکن وہ بھی جس طرح اگر وقت ہوا تو بتاؤں گی کس طرح وہ پریٹینڈ کرتے تھے کہ وہ سن رہے ہیں لیکن وہ کہیں اور ہوتے تھے، کیونکہ انہیں ایسی ایسی جگہ پہ جانا پڑتا تھا، صحیح. ایسے ایسے لوگوں سے ملنا پڑتا تھا جو کہ شاید وہ نہیں ملنا چاہتے تھے، تو وہ اپنے آپ کو سوئچ آف کر لیتے تھے. وہ انہوں نے رائے مجھے بھی دی ہوئی ہے اس میں کہ تم سوئچ آف کر لیا کرو. صحیح. تمہیں کیوں اتنا پرابلم ہوتا ہے؟ وہ بھی ایک بڑا آرٹ ہے سوئچ آف کرنا. صحیح. اینڈ اٹ برنگز یور اسٹریس ڈاؤن، اٹ میکس یو کام. کہ جب میں اس مسئلے کے بارے میں کچھ کر نہیں سکتی، جب میں شخص کے بارے میں کچھ کر نہیں سکتی، جب میں یہاں سے اٹھ نہیں سکتی، جب یہ جہاز اب جائے گا تو 8 گھنٹے بعد ہی جائے گا، تو میں کاہے کو اتنی پریشان ہو رہی ہوں؟ کیوں پریشان ہو رہی ہوں؟ سوئچ آف کر لو. سو یہ مستقل مزاجی فیض صاحب کا پیغام ان لیٹرز کے ذریعے. ہاں. لیکن آپا اور بھی تو بہت سارے، پھر ہم فیض صاحب کا، آپ کے میں نے پہلے بھی جتنے انٹرویوز کیے آپ نے بھی اس بات کو کہا، اور obviously آپ سے بہتر کون، کہ فیض صاحب کا جو کلام ہے وہ امید اور روشنی کا پیغام دیتا ہے. لیکن پھر جب یہ جو لیٹرز، ان خطوں میں بھی، ان خطوط میں بھی آپ کو پیغام ایسا ہی ملتا ہے. تم فکر نہ کیا کرو. کیونکہ میری مستقل شکایت جب میں کنیٹ کالج میں پڑھ رہی ہوں، پیسے نہیں ہیں، گرمی بہت ہے، کھانا جو ہاسٹل میں ہوتا ہے کھانا بہت برا ہے، میں نے یہ کرنا ہے، میں نے وہ کرنا ہے. مستقل ان کی طرف سے یہی، جب بھی خط آتے تھے ٹھہر کے آتے تھے، بعد کافی دنوں بعد آتے تھے. فکر نہ کیا کرو، تمہیں پیسے چاہیے تو ہم سے مانگ لیا کرو، تمہیں کھانا اگر پسند نہیں ہے تو باہر سے منگوا لیا کرو، پنکھا تمہیں چاہیے تو اچھا پھر ہم کچھ سوچتے ہیں کہ تم پنکھا، یعنی آل دا ٹائم یو از ٹاکنگ پازیٹیولی. اور تحمل، صبر، برداشت کے ساتھ. لیکن آپ اس میں جتنا آپ ایکسپلین کر رہی ہیں، بیان کر رہی ہیں، اینڈ مجھے پلیز جہاں اصلاح کی ضرورت ہو، ان کو علم تھا کہ آس پاس کیا ہو رہا ہے، آپ کیا کر رہی ہیں، آپ کی کیا ضروریات ہیں، کہاں پہ اصلاح کی آپ کی شخصیت میں ضرورت ہے، کس چیز میں نکھار لانے کی ضرورت ہے. تو آپ یہ شکوہ نہیں اپنے والد صاحب سے کر سکتی کہ اگر وقت نہیں دیا تو اس طریقے سے وہ آپ کے بارے میں سوچتے نہیں تھے. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ظاہر ہے میری والدہ کو تو پتہ تھا، اب وہ ساتھ ہوتی تھی. لیکن یہ ان کی ایک بات بہت خوبصورت تھی، وہ یہ تھی سندس کہ یہ خود فزیکلی موجود نہیں ہو سکتے تھے. آج کل تو ورچوئل ہوتا ہے کام، تو دنیا کے جس کونے میں بھی تھے. اور اگر آپ یہ پڑھیں کتاب تو آپ دیکھیں گے کہاں کہاں سے ان کے خط نہیں آئے، ان کے پوسٹ کارڈ نہیں آئے. تو اس کا مطلب خیال آتا تھا نا، ایک تکلیف ہوتی تھی کہ، اور اس قسم کی ہم اس دفعہ بڑی جلدی چلے گئے، تم سے مل کے نہیں جا سکے، تو انشاءاللہ ہم جلدی آ جائیں. انشاءاللہ تو نہیں گئے، ہم آ جائیں گے، ہم یہ کریں گے. اچھا، نہ صرف مجھے بلکہ میرے بچوں کو، وہ بھی میں نے پوسٹ کارڈ اس میں شامل کیے ہیں. اور علی، تم نے دمشق کی بات کر رہے ہیں کہ تم نے دمشق کے بارے میں سنا ہوگا، بڑا پرانا، بڑا ہسٹورک شہر ہے، کبھی آ سکو تو تم ضرور آنا. آج کل ہم یہاں آئے ہوئے ہیں. اور انہوں نے یہ خطوط آپ کو جس زبان میں لکھے، آپ نے پھر اس طرح نہیں جواب دیا. زبان کا بھی تو پھر آیا نا آپا، اس میں اس کے پیچھے کیا ہے اسٹوری اور ان کے کہانی؟ خط آتے تھے اردو میں، صحیح. میرے خط جاتے تھے انگریزی میں. یہ کتاب بھی میں نے دیکھیں، اس کی تھوڑی سی چھوٹ یوں ہے کہ میری مادری زبان ہے انگریزی، صحیح. میری والدہ انگریز تھی، تو یہاں تو میں چھپ سکتی ہوں اس کے پیچھے. اور انہیں شاید اس بات کا اندازہ تھا کہ اس کی اردو بڑی کمزور ہے، یا جو بھی ہے بہرحال، یا ان کی پہلی زبان شاید اردو تھی. تو وہ مجھے اردو میں خط، وہ سارے اس میں جو خط چھپے ہوئے ہیں وہ اردو میں ہیں، اور ہے بڑی سادہ اردو سی ہے، بڑے پیار. اور میرے جواب ہمیشہ انگریزی میں جاتا تھا. تو ان کو جب میں آج پڑھتی ہوں، کیونکہ آج اب تھوڑی سی انگریزی میری اس حساب سے بہتر ہو چکی ہے، تو بہت اچھا لگتا ہے. کچھ ان کی جو ایڈیمز ہیں، ان کے میٹافرز ہیں، ان کی جو طریقہ کار ہے بات کرنے کا، جو فلو ہے ان کی باتوں میں، وہ بہت مزہ آتا ہے پڑھنے کا. صحیح. کہ وہ کس طرح سے وہ فلو میں بات کر رہے ہیں، اور کس طرح سے وہ، اور بچوں کو بھی، صحیح. لڑکوں کو بھی خط ان کے اردو میں آتے تھے. کتنے خطوط ہیں کل اس کتاب میں؟ میرے پاس خط تو زیادہ تھے، پھر میں نے انہیں چھانٹا، اور انہیں کچھ تو ایسے تھے بس ہیلو ہائی بائے. تو کچھ میرے خیال میں کوئی 50 کے قریب ہے جو میں نے پھر اس میں شامل کیے. اور وقتاً فوقتاً اس کتاب کی شاید ایک میں سمجھتی ہوں، اگر کہہ سکتی ہوں تو ایک پازیٹیو بات یہ بھی ہے کہ یہ چونکہ میری ایک طرح سے میموارز بھی ہے، کیونکہ میں ان سے شیئر کر رہی ہوں نا کہ میری زندگی میں کیا کیا کچھ ہوا. پی ٹی وی پہ بھی ایک پورا چیپٹر ہے، کنیٹ کالج پہ چیپٹر ہے، شادی پہ چیپٹر ہے، حج پہ چیپٹر ہے، جو میں نے جس ایوری تھنگ دیٹ ہیپنڈ آفٹر ہی لیفٹ، تو اس کے اوپر ساری باتیں میں نے لکھی ہیں.
تو ایک میں سمجھتی اٹس آلموسٹ لائک اے ریفلیکشن آف این ایرا. اور اگر آپ اس کو پڑھیں تو جو پڑھنا چاہے سمجھنا چاہے تو وہ اب تو ٹھیک ہے رشتہ وشتہ اپنے باپ بیٹی کا, یو آلسو سی این ایرا. ٹرو. کہ کس طرح یہ وقت گزر رہا ہے. صحیح. کیونکہ میں نے بات تو انفارملی کی ہے بالکل صحیح. کہ آپ کا یہ آپ کا وہ, لیکن اگر کوئی یہ زہرا آپا نے, زہرا نگاہ نے اور افتخار عارف صاحب نے اس کے اوپر نشاندہی کی کہ اس میں بہت ڈیپلی اگر آپ جائیں تو یو ایکچولی سی ہاؤ شی از ریفلیکٹنگ آن دا ٹائمز ایسا ہی ہے. اینڈ ڈسکرائبنگ دا ٹائمز. آپ کا فیوریٹ خط کون سا؟ اور میں چاہوں گی اگر آپ, چونکہ کتاب پبلش ہو چکی ہے الحمدللہ اور یہ آپ کی دوسری کتاب ہے آپا, یہ میں آپ کی اجازت سے یہ چیزیں بھی انفارمیشن بتانا ضروری ہے, اور کیا ایسی خاص بات کہ یہ لیٹر آپ کا فیوریٹ جو آپ پڑھنے والی ہیں یہ بھی بتائیے. یہ وہی سوئچ آف والا ہی ہے جو میں پڑھنا چاہتی ہوں, جو میرے خیال میں یہ پیغام ہے ایک بہت, جس کی وجہ سے مجھے بہت فرق پڑا تھا. یہ ظاہر ہے کوئی رونا دھونا میں نے مچایا ہوگا. تو اس پہ انہوں نے کہا ہے, یہ میرے خیال میں پی ٹی وی کا زمانہ لگ رہا ہے مجھے 1979. صحیح. یہ ریسنٹ اس کے 77 کے بعد اس وقت مارشل لاء آ چکا تھا پاکستان میں. کسی کا مزاج تو نہیں بدل سکتے, پھر بھی انسان کوشش کرے کچھ تھوڑا بہتا تو عقل سے کام لے ہی سکتے ہیں. اور عقل کی بات یہ ہے کہ محض پریشان ہونے سے تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. بہتر یہی ہے کہ جب کوئی پریشانی کا مضمون پیدا ہو تو اسے دور کرنے کے لیے ساتھ ساتھ انسان کچھ سوئچ آف کر کے بھی کچھ کر لے. رونے دھونے سے کیا فائدہ. اپنا نسخہ تو یہ ہے کہ ہم بیروت میں بھی استعمال کرتے تھے کہ جب بم گرنے کی آواز زیادہ قریب سے آنے لگتی تھی تو ہم منہ پھیر کر سر لپیٹ کر سو جاتے تھے. ہمارے ساتھی اکثر پوچھتے تھے کہ تم اتنے شور میں سو کیسے جاتے ہو. ہم نے بتایا کہ انسان اپنے پورے دماغ پر زور ڈال کر یعنی ول پاور کا کام میں لا کر کچھ بھی ٹھان لے تو کسی نہ کسی حد تک کامیاب ہو ہی جاتا ہے. واہ. اب یہ میں نے جب سوچنا شروع کیا اس کے اوپر تو اٹس اے فیکٹ. یہ اگر آپ پازیٹیولی کیونکہ یہ اس شخص نے, ٹھیک ہے والد تو میرے تھے اور آپ لوگ بھی انہیں جانتے ہیں, ان کی زندگی کوئی آسان نہیں. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. ان کو در بدر بہت ہونا پڑا, جیل, اور اپنے آئیڈیاز کی خاطر, اپنے فیصلوں کی خاطر, حق کی خاطر بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. آج ماشاءاللہ دنیا میں نام ہے ان کا, لیکن ان کی زندگی میں اتنے زیادہ ہمارے مالی حالات بھی ٹھیک نہیں تھے اور میری والدہ کو کام بھی بہت کرنا پڑتا تھا, تو مشکل وقت تھے. اور انہیں محسوس ہوتا ہوگا کہ میری بچیاں ہیں, ان کے جو بھی آگے کا فیوچر وغیرہ. تو اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو یہی کچھ تھا جو ان کو کام رکھتا تھا. بالکل ایسا ہی ہے. اور کیونکہ ایسا وقت تھا جو آخری جو بات ہے فلسطین کی بات ہے, بیروت میں فلسطین کی کمٹمنٹ کے ساتھ گئے تھے, انہیں وہاں سے گاڑی کے ٹرنک میں بند کر کے نکالنا پڑا تھا کیونکہ ان کے اوپر آلریڈی انہوں نے کہا ہوا تھا کہ مرڈر ہم, کل ہم, اسیسنیٹ ہم اسرائیلیز کی طرف سے, بیکاز ہی واز ڈیفینڈنگ دا. تو یہ کس طرح نکلا ہے, کس طرح یہ نکلے ہیں وہاں سے. اب سوچیں آل آف دس از ویری بالکل ایسا ہی ہے. اور آپ 60 کے پیٹے میں ہیں اس وقت. بالکل صحیح. اور آپ ایک ایسے ملک میں ہیں, آپ کو پتہ نہیں آپ نے بچنا ہے نہیں بچنا. 2 بیٹیاں آپ کی پاکستان میں ہیں, بیوی آپ کی بھی پتہ نہیں کہاں ہے, شی ہیڈ گون ٹو انگلینڈ. تو یہ سارا کچھ ٹینشن تو کریٹ کرتا ہے آپ کے لیے. بالکل. تو اس حوالے سے بڑا مشکل وقت تھا, لیکن کاٹا ہے انہوں نے. بالکل صحیح. آپ اوپن اپ کرنا, اور ظاہری بات ہے ایک بڑا وہ آپ نے سنبھال کے لیٹرز رکھے کہ تصاویر بھی سنبھال کے رکھی, اور وہ بالکل یہ تو ایک آپ بیٹی ہونے کی حیثیت سے آپ کا حق ہے. لیکن اب کتاب کی صورت میں یہ خطوط شائع ہو رہے ہیں اور پھر آپ جواب بھی دے رہی ہیں, تو ہم آپ کی شخصیت کا وہ پہلو بھی دیکھنے والے ہیں کہ ایز اے بیٹی آپ کے کیا احساسات رہے. کیونکہ ہم نے آپ کو جس طریقے سے دیکھا ہے, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے جو سفر کا آغاز ہوا, جی ایم پی ٹی وی لاہور سینٹر رہی, میں اس حوالے سے بھی ضرور بات چیت, اور آپ نے ایک انٹرویو میں یہ بھی کہا, ڈائریکٹر پروگرامز پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے طور پہ آپ ریٹائر بھی ہوئی. آپ نے اپنے والد صاحب سے فرمائش بھی کی تھی کہ آپ نے پی ٹی وی کے لیے تھوڑا سا بتائیے گا ضرور کہ وہ بھی سلسلہ کیسا رہا. کہ پی ٹی وی میں کیسے میں دیکھتی تھی, ظاہر ہے کہ اس کی سفارش, اس کی سفارش, اس کی سفارش. تو بی اے کر لیا تھا, اور اس کا مسئلہ یہ تھا کہ میری والدہ نے کہا تھا تمہاری شادی اس وقت ہوگی جس دن تم میرے ہاتھ میں اپنی پہلی تنخواہ لا کے رکھو گی. صحیح. اور اس وقت مجھے یاد ہے, مجھے اس بات بہت بری لگی, لیکن میں کہتی ہوں انہوں نے بس میری زندگی بدل دی اس کے بعد.
کیونکہ اس کے بعد پھر نیچرلی وہ اکنامک امپاورمنٹ آ جاتی ہے نا آپ کو. شی ڈنٹ وانٹ کہ میری بیٹی کسی کے پہ ڈپینڈنٹ ہو. تو ہم کراچی، اس کا بھی ذکر اس میں ہے، ہم کراچی سینٹر میں بیٹھے ہوئے تھے، کراچی سینٹر لانچ ہو رہا تھا. تو وہاں مجھے یاد ہے الطاف گوہر صاحب اس وقت تھے، وہ آئے تو ابا کے آگے پیچھے یہ وہ تو میں ابا ان سے میری سفارش کریں. اب وہ بیچارے اچھا پتہ نہیں ہماری سفارشیں بڑی شرمندہ ہو کے کرتے تھے، باقی دنیا کی تو کھلے بھئی یہ ہماری بیٹیاں ہیں، انہوں نے BA پاس کیا ہے تو انہیں بہت شوق ہے PTV میں، تو کچھ ہو سکتا ہے، کچھ ایسی کوئی بات کی ہوگی انہوں نے. اگلے دن ظاہر خط آ گیا کہ آپ جوائن کر لیجئے. تو میں آج بھی کہتی ہوں اور اس بات پہ بالکل شرمندہ نہیں ہوں کہ میں سفارشی ہوں. نہیں ایسے آپ نہ کہیں، نہیں یہ بات نہیں. پہلا جو ختم تھا PTV میں وہ سفارشی تھا. نہیں لیکن آپ نے، لیکن آگے پھر اللہ تعالیٰ نے بہت مہربانی کی. میں سوری ٹو انٹرپٹ یو، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عزت سے نوازا، اتنے بڑے بڑے عہدوں پہ آپ فائز رہیں. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر میں پہلی فیمیل جنرل مینیجر، اور مجھے آج بھی یاد ہے وہ وقت جب میں نے آپ کو دیکھا. آج تک صرف ایک ہی فیمیل جنرل مینیجر رہی ہے. بالکل ایسا ہی. اور پھر ڈائریکٹر پروگرامز کے عہدے پہ بھی فائز رہی الحمدللہ. سو یہ تمام چیزیں یہ آپ لفظ واپس لیں گی، اس کے علاوہ باقی جو آپ نے کہنا ہے وہ ٹھیک ہے. نہیں چیلنجز آتے ہیں اور آپ کو ان چیلنجز کو دیکھنا ہوتا ہے. میں تو کئی دفعہ ماشاءاللہ بچیاں اس وقت آپ جیسی اتنی پیاری پیاری سی آگے بڑھ رہی ہیں، تو میں کبھی کبھی ان سے کہتی ہوں تم لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ ہمارے ماتھے کتنے پھوٹے، کتنے خون بہا ہمارے وہاں جب ہم نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کی. وہ وقت آسان نہیں تھا. بالکل 77 سے لے کے 88 تک یہاں پہ جو جس قسم کے مسائل تھے معاشر لاء کے، اسپیشلی PTV، کیونکہ اس وقت تو چینل ہی ایک تھا، تو کس طرح سے ہمارے اوپر جسے کہتے ہیں کہ ایک پریشر تھا کہ کس طرح. تو ہم لوگوں نے بہت محنت کی، جو ہم خواتین تھیں PTV کی، میڈیا کی کہنا بالکل چاہیے. صحیح. اب تو ماشاءاللہ اتنی سب جگہ آپ جیسی، لیکن مشکل وقت ہم نے گزارے. لیکن طریقہ یہی ہوتا ہے کہ چھوڑنا نہیں ہے، ایسا ہی ہے، چھوڑنا نہیں ہے، اور اپنا قبلہ درست رکھنا ہے، آنکھیں فوکس صحیح رکھنا ہے، اور اس میں اپنا فائدہ نہیں ہے، فائدہ اس حق کا ہے جو میرا حق ہے، وہ میں حق لوں گی. واہ واہ. تو یہ کئی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جب کہا بھی گیا ہے کہ آپ مسئلہ کیا تمہارا، آپ کا مسئلہ کیا؟ میں نے کہا جی مسئلہ یہ کہ آئی ایم رائٹ اینڈ یو نو آئی ایم رائٹ. آپ نے نہیں دینا، آپ اس کرسی پہ بیٹھے ہیں جہاں پہ آپ ہاں اور نہ کر سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن میں پیچھے نہیں ہٹ سکتی. میں یہیں کھڑی ہوں اور میں آپ کے آئی مین یور فیس آل دا ٹائم. واہ. سو گاڈ از گریٹ اینڈ دیٹ از وائی آئی بلیو. اور اگر آپ ایک بھی کامیابی ایسی لے لیں تو مصیبت یہ کہ آپ کو اتنی ہمت آ جاتی ہے پھر آپ ایک قدم آگے چلتی ہیں. بالکل. جیتنے کا یہ نقصان ہوتا ہے کہ آپ پھر اس سے اگلی جیت پہ جاتی ہیں، پھر اگلی جیت، پھر اگلی جیت. یو ڈونٹ گیو اپ. بالکل بالکل صحیح. ونڈرفل. اور یہی فیض صاحب کی شاعری کا بھی پیغام ہے. بالکل. آپا ایک سوال ضرور آپ کی اجازت سے، وہی بات کتاب کے حوالے سے کی، تو پھر یہ تمام جو خطوط ہیں ان کو آپ نے کتاب کی صورت میں تشکیل کیا اور پھر جوابات بھی دیے، تو آپ نے تو اپنے جذبات جو ہیں عوام کے سامنے پیش کر دیے. یہ والا شخصیت کا پہلو جو ہے، ہم نے منیزہ ہاشمی صاحبہ کا وہی بات آگے میں نے کہا تھا اس لیے کہ پہلے یہ والی ہم پریکٹیکل بات کر کے پھر یہ جو بات ہے یہ ایک نیا، یہ بڑا مشکل تھا. یہ میں نے بہت سے لوگوں سے پوچھا، سوچا، اس کے اوپر خود سوچا، اور بہت سے پیارے لوگوں سے پوچھا، مختلف دنیا کے کونے میں جہاں جہاں لوگ تھے پیارے میرے، اور یہی جواب آیا کہ اس وقت ایک میرے بہت پیارے دوست ہیں ہندوستان میں ہیں، اٹل تیواری صاحب، وہ تو بھی آئے ہوئے تھے فیسٹیول پہ، بھی ہنس رہے تھے، کہتے اب میں اس کا ہندی میں ترجمہ کروں گا. میں نے کہا دیکھ لینا وہاں پہ ہوگا کہ نہیں ہوگا. باہر انہوں نے ابھی تک کہا تھا، کہہ لگے اب تم جو لو اب تم لکھ دو، اب تمہیں کوئی برا نہیں، اب تمہیں کچھ نہیں، کیونکہ پردہ نشینوں کے نام تو آتے ہیں. میں نے پھر بھی ذرا سا ہاتھ روکا ہوا ہے. مجھے ایک دو لوگ، عارف صاحب نے مجھے کہا تھا مجھے نظر آ رہا ہے تم نے ایک دو جگہ ہاتھ روکا ہے. میں نے کہا جی کچھ تو خیال کرنا پڑتا، دل تو چاہ رہا تھا سب کچھ لکھ دو، لیکن میں نے کہا جی کچھ تو لحاظ رکھنا پڑتا. تو تھوڑا سا ہاتھ روکا ہے، ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن ایک وقت آتا ہے سندس جب آپ سوچتے ہیں بس اب کہہ دو، بول کے لبازات ہیں. واہ. کیونکہ اب یعنی کب تک تم اس کے اوپر پردہ ڈالو گے؟ اگر تمہارا دل سچا ہے، اگر تم سمجھتی ہو، لیکن پھر بھی تھوڑا سا آدمی لحاظ کرتا ہے کہ بھی چلو گھما کے کہہ دو، طریقے سے کہہ دو. دا ہول پوائنٹ از کہ آپ کہہ دیں اپنی بات، لیکن بات ایسی ہو کہ اگلا بھی اس کو سہار جائے، سمجھنے والے سمجھ جائے. صحیح. تو اس طرح سے کر کے ہاں مشکل تھا.
یہ فیصلہ مشکل تھا کہ آپ نے اپنے آپ کو ایکسپوز کا لفظ نہیں کہنا چاہیے expose تو نہیں، لیکن بالکل اوپن صحیح. کر دینا ہے Open up کر لینا. for criticism. اور میں اس بات کا انتظار کر رہی ہوں کہ جب مجھے کوئی بھی پڑھنے والا، اور بہت سے ظاہر ہے ماشاءاللہ میری لانچز ہوئی ہیں بڑی اچھی ہوئی ہیں، اب یورپ کا بھی ایک ہے ٹرپ اس میں انشاءاللہ. لیکن یہ کہ مجھے کوئی بتائے کہ جی یہ ایسے کیوں کہاں، تاکہ مجھے نظر آئے کہ کہاں کوئی غلطی تو میں نہیں کہہ سکتی. غلطی کیسے ہو سکتی یہ تو اپنی پرسنل چیز ہے نا. بالکل ایسے ہی غلطی اور ہر بات اس میں الحمدللہ سچ ہے. میں نے جھوٹ نہیں لکھا، جھوٹ میں بولتی نہیں ہوں کیونکہ میں بھول جاتی ہوں. بالکل وہ یاد رکھنا پڑتا ہے، اس کے بعد ایک اور جھوٹ پھر بالکل تو صحیح. جھوٹ نہیں ہے اس میں. تو لہٰذا یہ کہ سچ لکھو اس میں، تو وہ ہے سچ. اب کسی کو برا لگ جائے، اب تم نے یہ کیا نیلا رنگ پہنا، پیلا پہن لیتے، تو وہ اپنی جگہ ہے. It's a matter of opinion. بالکل صحیح. So, but if you write the truth, then you have to be able to bear it. بالکل صحیح. تو وہ میں نے تھوڑے سے ورڈز کو جگہ جگہ ڈیفینیٹلی آئی ہیو ٹرائیڈ کہ میں کسی طرح سے بالکل ایسے نہ کہوں کہ کسی کا دل دکھے، لیکن لکھا میں نے سچ ہے. بے شک. اور دل سے لکھا ہے. بے شک. اور دل سے لکھنے والی بات جو ہے خواتین و حضرات وہ اثر کر ضرور کرتی ہے. آپا تھینک یو سو مچ. ہم منیزہ ہاشمی صاحبہ کا میں ضرور، بیکاز شیز میری تو مینٹور ہیں یہ، اور میں تو ان کو آپا کہتی ہوں، اور ان سے سیکھنے کا موقع ملتا ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ، اور آپ نے ہمارے لیے قیمتی وقت نکالا. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. خواتین و حضرات، پروگرام کا اختتام کرتے ہوئے ہم شیف انم کا بھی شکریہ ادا کریں گے. ہمارے جو زین زہیب بھائی ہیں موجود اور ان کے ہم نوا، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہوئے، اور آخر میں فیض صاحب کا ہی کلام پیش کرتے ہوئے ہم پروگرام میں آپ کو خدا حافظ کہیں گے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. جی دل لگا کے
मेरे हो के भी मेरे ना हुए, वो मेरे हो के भी मेरे ना हुए, उनको अपना बना के देख लिया, उनको अपना बना के देख लिया, हाँ, उनको अपना बना के देख लिया, उनको अपना बना के देख लिया, उनको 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 अपना बना के देख लिया। फैज़ तकमील गम भी हो ना सकी, फैज़ तकमील गम भी हो ना सकी, सगम रनी ना रानी ना मरे गाले सारे निदाने धनी मापसा सगम बगम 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 सगम जाता धनी निदा दगा गम मादा धनी निदा दगा निदा धनी मादा हम गम गम दरदा हम गम गम दरदा हम गम दरदा निदा मारे गाले सा फैज़ तकदीर गम भी हो ना सकी, फैज़ तकदीर गम भी हो ना सकी, इश्क को आज़मा के देख लिया, इश्क को आज़मा के देख लिया, हाँ, इश्क को आज़मा के देख लिया, इश्क को आज़मा के देख लिया, रोज़े उल्फत छुपा